So अच्छा what is the total strength of this class? at this moment No, sir, overall. ओवरऑल जो है वो वैसे तो अब मुझे नहीं एग्जैक्टली पता, क्योंकि देयर वाज अ टाइम मैं ऐसा भी था कि 16-17 लोग। अच्छा, वो इनफैक्ट अभी इस टाइम के ऊपर 5 पीपल आर देयर। उसकी वजह है कि Okay. कुछ ऑफिशियल्स हैं। अच्छा, अब होता यह है कि मेरा ख्याल है अभी जैसे यहाँ टोटल मेरे पास 7 अपीयर हो रहे हैं, उनमें 2 तो मेरा ख्याल हेड ऑफिस के हैं और रेस्ट ऑफ 5 अटेंडीज हैं मेरा ख्याल है। ठीक है और सर। अभी आ जाएंगे, लेकिन एक टाइम था कि 17, 18, 19 तक लोगों ने टच किया है। अब एग्जैक्ट वो कितने हैं वो हेड ऑफिस वाले या वो लोग जानते हैं। ठीक है सर। अ, अच्छा जी, do you people have some question regarding the yesterday discussions? No, sir. No, sir. ठीक है। शुरू करें जी हम। Yes, sir. Yes, sir. डियर स्टूडेंट्स, दिस इज दी पार्ट सी के अंदर हम अभी डिस्कशन चल रही है, और उसको अगर आप देखेंगे तो एक पोर्शन आपका सप्लाई चेन मैनेजमेंट का है। अच्छा, एक बात आप ध्यान में रखिएगा कि वंस वी टॉक अबाउट सप्लाई चेन मैनेजमेंट तो वो और चीज़ है, और वंस वी टॉक अबाउट द सप्लाई चेन एनालिसिस तो वो माइकल पोर्टर का अगर वो कहते हैं तो वो फिर लास्ट टाइम जो हमने किया था, in which we have said, according to Michael E. Porter, supply chain analysis is what that there is a support activity, there is primary activities. So support activities involve 4 type of activities: firm infrastructure, technology advancement, human resource development, and procurement. ये 4 हैं। और फिर प्राइमरी एक्टिविटीज़ में हम कहते हैं कि देर आर 5 primary activities: inbound logistics, operations, outbound logistics, marketing and selling, and services. Or all primary activities are supported with the secondary activities, or then a company would be able to create a margin. Margin is the value. तो यहाँ पे जब सप्लाई चेन मैनेजमेंट कहेंगे तो ये फिर ये टॉपिक है। असल में सप्लाई चेन मैनेजमेंट का कॉन्सेप्ट अगर जनरली जो आगे चल के भी हम बात करेंगे वो ये है कि जो 4 पार्टीज हैं, और वो है सप्लायर, कंपनी जो मैन्युफैक्चरर है, और दरमियान में फिर डिस्ट्रीब्यूटर्स, और फिर कस्टमर्स। तो ये है सप्लाई चेन मैनेजमेंट। तो कंपनी अपने सप्लायर से इनपुट लेती है और डिस्ट्रीब्यूटर्स के ज़रिए से वो माल अपने अल्टीमेट कस्टमर, और हम इनको कोशिश करेंगे कि इसके दरमियान अगर कोई एबनॉर्मलिटी है तो उसको ख़त्म करके हम उस सप्लाई चेन को मेंटेन करें ताकि अल्टीमेट हम अपने कस्टमर को सेटिस्फाई करना चाहते हैं। ठीक है जी। तो आई होप सो के थिंग्स वुड बी क्लियर। तो सप्लाई चेन एनालिसिस और सप्लाई चेन मैनेजमेंट में ये फ़र्क होगा। Now, just to prove what I have said, a supply chain is a network of facilities and distribution options that perform the function of procurement of material, transformation of these material into immediate and finished products, and the distribution of these finished products to customers. So, supplier से लेके कस्टमर तक जितने भी उसमें लोग इन्वॉल्व हैं, पार्टीज इन्वॉल्व हैं, उनके दरमियान एक लिंक को मैनेज करने को हम सप्लाई चेन मैनेजमेंट कहते हैं। तो यू गॉट द पॉइंट। तो इज ए नेटवर्क ऑफ फैसिलिटीज एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑप्शन दैट परफॉर्म द फंक्शन ऑफ प्रोक्योरमेंट ऑफ मटेरियल ट्रांसफर। देखा, हम प्रोक्योरमेंट ऑफ मटेरियल
और फिर ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ दीज मटेरियल इनटू इमीडिएट एंड फिनिश प्रोडक्ट एंड द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ दीज फिनिश प्रोडक्ट टू कस्टमर. तो सप्लायर भी इसमें आ गया, मैन्युफैक्चरर, डिस्ट्रीब्यूटर और फिर कस्टमर. तो S प्लस M प्लस B प्लस C, ये मैं सिंपल सेंस में कहूँ. क्लियर होगी जी बात आप लोग? अच्छा, नाउ इन फैक्ट here is now what is supply chain? All activities associated with the flow and transformation of goods from raw material to end user. The term supply chain refers to the entire network of companies that work together to design, produce, deliver, and service products. A network of facilities including material flow from supplier and their upstream supplier at all level. तो माय डियर, आगे चल के भी हम अभी शो करेंगे, तो वो तमाम जो मैन्युफैक्चरर अपने सप्लायर से जो चीजें लेते हैं उसके लिए हम अपस्ट्रीम एक्टिविटीज कहते हैं. ठीक है. और फिर ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ मटेरियल इनटू सेमी फिनिश्ड एंड फिनिश्ड प्रोडक्ट, और ये इंटरनल प्रोसेस है. और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्रोडक्ट टू कस्टमर एंड देयर कस्टमर एट ऑल लेवल, इसको डाउन स्ट्रीम कहते हैं. लिहाजा अगर आप गौर से देखें तो इसके अंदर तीन बातें हैं कि अपस्ट्रीम, और अपस्ट्रीम एक्टिविटीज का मतलब ऑल एक्टिविटीज विद रिलेशन टू सप्लायर, और ट्रांसफॉर्म और इंटरनल प्रोसेस कंपनी का, और फिर डाउन स्ट्रीम. डाउन स्ट्रीम का मतलब है कि जो मैन्युफैक्चरर प्रोडक्ट बनाएगा वो बना के फिर कस्टमर तक पहुंचाने के लिए जो दरमियान में डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, और जो डिस्ट्रीब्यूटर से कस्टमर तक मैन्युफैक्चरर से, ये हमारी डाउन स्ट्रीम एक्टिविटीज होंगी. तो इट इज ए कॉम्बिनेशन ऑफ अपस्ट्रीम, इंटरनल प्रोसेस एंड डाउन स्ट्रीम, और फिर वहां से हम डिस्ट्रीब्यूटर और कस्टमर तक माल हमारा जाता है. इसी बात को मजीद क्लियर करने के लिए जो उन्होंने तो एग्जांपल ऑफ SC सप्लाई चेन इज व्हाट दैट इज व्हाट देयर इज आपकी आवाज ड्रॉप कर गई है. अच्छा जी जी, आप बताइए. सर आप ठीक है. So my dear, there is upstream. अब ये जो अपस्ट्रीम में जैसे ग्रेन प्रोड्यूसर है, तो वो ग्रेन आई कहाँ? यहाँ पे. ये इंटरनल प्रोसेस होगा, और ये असेंबली, मैन्युफैक्चरिंग में प्रोसेसिंग फैसिलिटीज, सीरियल, देखा सीरियल एक्ट बन रहा है, और पैकेजिंग है. तो ये तो है कंपनी का इंटरनल प्रोसेस, ये सप्लायर है. लिहाजा ये वाली क्या चीज़ कहलाएगी? अपस्ट्रीम. ये इंटरनल प्रोसेस है, और ये यहाँ से चीज़ होने के बाद ये फिनिश प्रोडक्ट बन गई, और फिनिश प्रोडक्ट से फिर हमने डिस्ट्रीब्यूटर आ गए. ये जब डिस्ट्रीब्यूटर और यहाँ से यहाँ तक ये डाउन स्ट्रीम एक्टिविटीज़ होंगी, उनमें रिटेलर्स आ गए, होलसेलर, रिटेलर्स वगैरह, और यहाँ से फिर स्टोर्स हैं और जो भी होगा अल्टीमेट कस्टमर. लिहाजा ये यहाँ से इंटरनल प्रोसेस प्लस ये है, ये अपस्ट्रीम है और ये डाउन स्ट्रीम है. यू गॉट द पॉइंट जो हमने पहले बात की है. आई होप सो कि दिस इज क्लियर जी. इट्स ओके. हेलो. इट्स ओके. जी सर, Yes. इट्स ओके सर. Now, three flows in SC, हम पहले भी कह चुके हैं. There are three kinds of flows in supply chain: material, information, capital. Downstream में क्या है? Material, products, parts, information, capacity, delivery, schedule. Finance में invoices है, pricing है, credit terms है. और upstream में इसी तरह material, returns, repairs, after sale services. इंफॉर्मेशन में हम ऑर्डर्स हैं, पॉइंट ऑफ सेल, डाटा, फाइनेंस में पेमेंट्स वगैरह होती हैं. चूँकि हम सप्लायर को पेमेंट करेंगे, और आपकी जो डाउन स्ट्रीम है वहाँ से आपको जो है वो प्राइसिंग जो होती है और सेल वगैरह हो करते हैं, वो चीज़ आती है. नाउ इन फैक्ट द स्ट्रेटेजिक इम्पोर्टेंस ऑफ सप्लाई चेन क्या है? सप्लाई चेन मैनेजमेंट, अब हम SCMB कह सकते हैं, चूंकि आप सप्लाई चेन को मैनेज करते हो,
تو یہ SCM سپلائی چین مینجمنٹ از دا انٹیگریشن آف دا ایکٹیویٹیز دیٹ پروکیور مٹیریلس اینڈ سروسز. یہاں پروکیور کا مطلب ہے کہ چیزوں کو حاصل کرنا. تو ہم اپ اسٹریم سے چیزوں کو لیتے ہیں اور آرڈر پلیس کریں گے, یہ پروکیورمنٹ ہے. اینڈ سروسز, اور پھر ٹرانسفارم دیم انٹو intermediate goods and the final product and deliver them to customer. The competition is no longer between companies, it is between supply chain. اچھا, اب یہ ذرا ایک تھوڑی جو بلو کلر میں اسٹیٹمنٹ دی گئی ہے وہ یہ ہے کہ جی کمپٹیشن نو لانگر بٹوین کمپنیز, یہ کمپنیز جو مینوفیکچرر ہوتی ہیں ان کے درمیان, بلکہ رادر اٹ از بٹوین سپلائی چین. تو اب مقابلہ اس کا مطلب زیادہ ہو گیا, اب سپلائی چین کے درمیان کمپٹیشن. اور وہ کیا ہے کہ جو میرا سپلائر ہے اور میرا جو ڈسٹریبیوٹرز ہیں, تو یہاں سے اب اس طرح نہیں کہ میں اکیلا, چونکہ ان فیکٹ اگر ہم ویلیو کی بات کرتے ہیں تو مائی ڈیئر ویلیو بھی جو پروڈیوس ہوتی ہے اس میں سب لوگ شامل ہوتے ہیں, اس میں سپلائر بھی ہے. وجہ یہ ہے کہ جو ان پٹ آپ پرچیز کرتے ہو, میں اس کی ایک ایگزامپل دینا چاہوں گا کہ آپ ایک ہوٹل چلا رہے ہیں, تو ہوٹل کے اندر جب آپ سپلائر سے جو چیز بائی کرتے ہو تو سپلائر کون ہے؟ لیٹ سے ویجیٹیبل بنانے والا فارمر ہے. تو جو سپلائر نے ان پٹ آپ کو دی ہے تو اس کے اندر ویلیو آپ کے فارمر نے بھی اس کے اندر ڈالی ہے, چونکہ جتنی گاجر کہ جتنی وہ بینز ہیں یا جو بھی ویجیٹیبل ہے وہ جتنی اچھی ہوگی, یا جو کوکنگ آئل آپ یوز کر رہے ہو کھانوں کے لیے, تو اس کے اندر ڈالڈا والوں کا بھی حصہ ہے, اس میں ایوا کا بھی حصہ ہے, اس میں حبیب کوکنگ آئل والے بھی اس میں ویلیو, چونکہ وہ کھانا جو آپ بنا رہے ہو تو جو ویلیو ڈالی گئی ہے اس میں گھی میں اس کمپنی نے, وہ تو سپلائر ہے. تو لہٰذا ہم سپلائی چین میں جو ویلیو ہے وہ اس میں سب کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. اٹ از بینگ کنٹریبیوٹیڈ بائی دا اپ اسٹریم مین سپلائر, بائی دا مینوفیکچرر مین انٹرنل پروسیس, اس میں جب ٹرانسفارمیشن ہوتی ہے, اور پھر ڈسٹریبیوٹر بھی اس میں آپ کا حصہ ڈالتا ہے, کیونکہ اگر ریٹیلر کے پاس آپ کی پروڈکٹ از ناٹ اویلیبل تو کسٹمر از ناٹ سیٹسفائڈ. تو ٹائملی اویلیبلٹی آف دا پروڈکٹ is also highly essential thing. So this is what اس کی جو اسٹریٹجک امپورٹنس آف دا سپلائی چین ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اسٹریٹجک امپورٹنس یہ ہے کہ کمپٹیشن صرف کمپنیز کے درمیان نہیں ہے بلکہ سپلائی چین کے درمیان ہوتا ہے. اس کا مطلب ہے ہمیں ان سب کو انٹیگریٹ کرنا ہوگا, اور ان کے درمیان جب تک لنک اپ پراپر نہیں کرو گے تو یہ مسائل پھر ہو سکتے ہیں. تو دیٹس وائی you have to make your vision broader. لہذا کمپنی یہ نہ سمجھے کہ ہم صرف ہم ہیں. Quality of any producer depend upon the upstream and the downstream quality. Now supply chain management involve the management of supply chain assets and products, information and fund flow to maximize total supply chain surpluses. یہ ہم نے what we have. اچھا, اب my dear اگر تھوڑا سا آپ دیکھیں تو سپلائی چین فلو آف پروڈکٹس اینڈ سروسز ہیں فرام سپلائر, را مٹیریل مینوفیکچرر, انٹرمیڈیٹ گڈس مینوفیکچرر, finished goods manufacturer, distributor and wholesaler, retailer and customer. تو اب اگر آپ غور سے دیکھیں, جی سر وہ آواز بہت کم آ رہی ہے سر. اچھا, اب کیسے ہیں؟ سر آپ ٹھیک بول رہے ہیں سر, بیچ میں ڈراپ کر جاتی ہے سر آواز. اچھا, پتہ نہیں اس کی, خیر جی میں پھر ہینڈ فری کو ذرا ماؤتھ کے پاس رکھتا ہوں. سر آپ ٹھیک ہے سر. اچھا, تھینک یو. connected through transformation, information and exchanges of funds. تو مائی ڈیئر یہ جو یہاں پک ہے, دیکھا اس میں سپلائر از دیئر, سپلائر سے مال آیا, مینوفیکچررز, ڈسٹریبیوٹر, ریٹیلرز اور کسٹمر.
تو ٹیکنیکلی جو ہماری سپلائی چین ہوگی وہ سپلائر سے کسٹمر کے درمیان، یہاں جو ڈسٹریبیوٹرز ہیں اس کو انہوں نے ذرا ہول سیلر ٹائپ لیا ہوا ہے، اور بہرحال یہ اس میں شامل مینوفیکچرر اور کسٹمر کے درمیان ہول سیلر ہیں، ریٹیلرز ہیں. تو یہاں سے پھر جو الٹیمیٹ پروڈکٹ یہاں پہنچے گی ان تک، تو یہ ہے. دیکھا اب اس کا مطلب ہے کہ یہاں سے یہاں تک سب پارٹیز کو ہمیں انڈرسٹینڈ. اب کمپٹیشن صرف ان کے درمیان نہیں ہے، یہ کمپنیز ہیں. وہ کہتے تھے آپ کا مقابلہ اب کیا ہے کہ سپلائی چین کے ساتھ ہے. آپ کی سپلائی چین کتنی اچھی ہے اور آپ کی کمپیٹیٹر کی سپلائی چین کتنی اچھی ہے. So that's why you must need to integrate with all such sort of things like. Now, what is supply chain? Getting the right things to the right place at the right times for profit. یہ اصل پرپس ہوتا ہے سپلائی چین میں. اچھا ابھی اس کو جو ہے سپلائی چین کی ایولیوشن ایوالو ہوا ہے کام، تو وہ یہ تھا کہ ٹریڈیشنل میس مینوفیکچرنگ 1950 ٹو 60s وغیرہ کے اندر پھر انوینٹری مینجمنٹ کاسٹ آپٹیمائزیشن آئی، اور جس میں ہم ای او کیو وغیرہ پڑھاتے ہیں، اور اس میں ہم انوینٹری کو مینیج کرنے کے لیے اکنامک آرڈر کوانٹٹی، میکسیمم لیول، منیمم لیول. اور پھر مائی ڈیئر جو 1980s کے اندر ہم انوینٹری مینجمنٹ سے آ گئے جٹ، ٹی کے ایم، بی پی آر. یہ کل ون آف اسٹوڈنٹ واز ٹاکنگ اباؤٹ کہ جی کل یا پرسوں بی پی آر، یہ بزنس پروسیس ری انجینئرنگ کی بات ہے اور الائنسز ہیں. تو دیکھا اب ہم انوینٹری میں جٹ ہے، جسٹ ان ٹائم، ٹی کے ایم، یہ بی پی آر وغیرہ، لین لائک، پھر وہاں سے ایس سی ایم فارمیشن اور ایکسٹینشن. تو انفیکٹ یہ 1990 کا اور 2000 میں، تو وہاں سے فردر جو ہماری 2000 سے آنورڈ ہے وہ مائی ڈیئر اب ہم فردر ریفائنمنٹ آف ایس سی ایم کیپیبلٹیز اور کی طرف جا رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ اب ہم اس کو ٹوٹل طور پہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری، جس طرح بھی ہم نے کہا کہ ہمارا اسٹریٹجک کمپٹیشن کمپنیز کا نہیں ہے بلکہ ود ایس سی ایم ہے. تو آئی تھنک دس از دی ایوالومنٹ از دیئر، ایولیوشن از دیئر. اچھا اب دیکھیے یہاں پہ بلو وپ سر ایک ایفیکٹ. سیکنڈ سر، آپ نے سپلائی چین مینجمنٹ اور سپلائی چین کا ایک ڈفرنس بتایا. سپلائی چین کو مینیج کرنا ہی سپلائی چین مینجمنٹ ہے یا اس کے علاوہ ہاں کچھ ہے؟ بیٹا، نہیں بیٹا یہی ہے اصل میں. جب یہی آپ کہو گے نا سپلائی چین، تو سپلائی چین کا مطلب ہے کہ سپلائر سے لے کے کسٹمر تک جو آپ الٹیمیٹ اس کی پروڈکٹ جب اس کو سکسیسفلی پہنچانے کے نام کو ہم مینجمنٹ کہتے ہیں، تو وہ کیا بن گیا آپ کا سپلائی چین مینجمنٹ. اوکے ڈن ٹھیک سر، ہے، میں نے بس کنفرم ہی کرنا تھا. اوکے ہاں تھینک جی یو جی جی. سر. اچھا اب اس میں اصل میں کیا ہے کہ یہ لنک اپ ہے ایس کے درمیان، سپلائر، مینوفیکچرر پلس ڈسٹریبیوٹرز پلس اس میں ریٹیلر بھی ڈال لیں اور پلس کسٹمر. تو اصل میں آئیڈیا یہ ہے کہ یہ چین ہے. تو صرف مینوفیکچرر سے کسٹمر تک چیز نہیں، بلکہ درمیان میں جو دو پارٹیز ہیں اس کا لنک بہت ضروری ہے. آپ کو ٹائملی انوینٹری کو خریدنا ہوگا، اس کی کوالٹی ایشور کرنی ہوگی، پھر آپ کو اس کی ٹائملی مینوفیکچرنگ خود کرنی ہوگی، مین ٹرانسفارمیشن اکارڈنگ ٹو دا ریکوائرمنٹ آف دا کسٹمر. اور پھر جو آپ ڈسٹریبیوٹر چوز کر رہے ہیں وہ بھی ایفیشینٹ ہونا ضروری ہے. مطلب فرض کریں اگر آپ کی پروڈکٹ اچھی بناتے ہو لیکن آپ کا آگے ڈسٹریبیوشن سیٹ اپ اچھا نہیں ہے، مارکیٹنگ چینلز اچھے نہیں ہیں، تو کسٹمر may ناٹ بی ہیپی. اور اگر وہ ہیپی نہیں ہے، حالانکہ پروڈکٹ تو بڑی اچھی ہے لیکن آپ کا ڈسٹریبیوشن سیٹ اپ از ناٹ گڈ، تو اس وجہ سے اس کو ہم پھر آپ کی اوور آل اس پہ امپیکٹ آئے گا. اچھا اب دیکھیے ایسا ہے یہاں ایک ہم نے بلو وپ ایفیکٹ از اے ڈسٹریبیوشن چینل phenomenon in which demand for cost yield supply chain inefficiencies
It refers to increasing swings in inventory in response to shifts in consumer demand as one moves further up the supply chain. क्या समझें आप लोग इससे, क्या मतलब है? सर डिमांड इंक्रीज होने से जो इन्वेंट्री मतलब हमें सप्लाई बढ़ानी पड़ती है ना पीछे से, अगर हमारी डिमांड कस्टमर डिमांड बढ़ जाती है. नहीं, लेकिन ये ब्लू विप जो है बुल विप इफेक्ट जो है वो क्या है? मतलब असल में वो ये है, देखिए कि मार्केट का डिस्ट्रीब्यूशन, इफेक्ट है कि डिमांड और सप्लाई का जो लिंक है, तो वो जो मतलब चैनल है ना उसका, नॉर्मली हमें डिमांड और सप्लाई के लिए काफी एनालिसिस होते हैं कि अगर हमारी डिमांड बढ़ जाएगी तो हमें अपनी सप्लाई कितनी बढ़ानी है, वो उसका फोरकास्ट है जो आई अली थिंक अली ऊपर अली वाला. आप बताइएगा बेटा, अली प्लीज. हेलो जी जी अली जरा बोलिएगा, आप बुल विप आप इफेक्ट को क्या समझे आप? सर, सर ये कंज्यूमर कंज्यूमर डिमांड के ऊपर ही है सर, जैसे कि मैम ने बताया है कि सर इन्वेंट्री स्विंग्स करेंगी इन रिस्पांस टू कंज्यूमर सर. नहीं ऐसा नहीं, यहाँ पहली लाइन पढ़े कि बुल whip effect is a distribution channels phenomenon in which demand for cost yield supply chain inefficiencies. It refers to increasing swings in inventory in response to shift in consumer demand as one moves further up the supply chain. यस सर. क्या मतलब समझे? सर ये इस तरह हम कह सकते हैं कि बुलविक इफेक्ट तब अकर करेगा जब रिटेलर्स हाईली रिएक्टिव हो जाते हैं डिमांड के ऊपर सर. अच्छा चले इस पिक्स को जरा देखिए, ये देखें बुल विप इफेक्ट बताएगा. सर ये तो क्या कस्टमर तक आते हुए नीचे ऊपर नीचे असल में देखिए सप्लायर अली पे और लोड ज्यादा पड़ रहा है, इस पे ये दिख रहा है सप्लायर पे. सप्लायर पे लोड ज़्यादा पड़ रहा है, तो इसकी वजह आप देखिए असल में क्या है कि होता क्या है कि असल में वो ये बात करना चाह रहे हैं कि जब आपकी फोरकास्ट अगर जितनी थी अगर उसमें कमी आती है, मतलब वो जितना आप सोच रहे थे कि हमारी सेल इतनी होगी लेकिन वो नहीं होती, तो ये स्विंग जो है ये देखें आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे इधर की तरफ जा रही है, ये स्विंग कम हो रही है या बढ़ रही है? बढ़ रही है सर. बस ये है बुल बुल विप इफेक्ट. ये देखें इसका मतलब, अच्छा हुआ क्या कि जब यहाँ पे आपकी कस्टमर की जब डिमांड जो है वो यहाँ है और रिटेलर्स ने जब जो चीज़ें जितनी बिकती थी उससे कम थोड़ा सा बिकी, तो रिटेलर अब क्या करेगा? रिटेलर उससे चूंकि वो समझता है कि जनाब प्रोडक्ट की डिमांड में कमी आ रही है, तो वो अब डिस्ट्रीब्यूटर से क्या करेगा, उससे ज़्यादा कम, वो यूँ समझता है कि प्रोडक्ट की डिमांड कम होना शुरू हो गई, तो उसने डिस्ट्रीब्यूटर से रिटेलर ने जैसे चीज़ों को ये कहा कि अगर उसकी 10% डिमांड में कमी आई है तो वो समझता है कि ये प्रोडक्ट अब लोग नहीं खरीदते, और वो अब रिटेलर से प्रोडक्ट की डिमांड 20% नहीं कर रहा, ये समझते हुए कि जी कस्टमर तो ये चीज़ नहीं अब कम खरीदता है, और डिस्ट्रीब्यूटर ने मैन्युफैक्चरर्स को ऑर्डर कम देना शुरू कर दिए, उससे ज़्यादा कम, और मैन्युफैक्चरर उससे ज़्यादा कम इनपुट को खरीदना शुरू कर दिया. ये है वो बुल इफेक्ट के यहाँ पे थोड़ी सी चेंज ने यहाँ आके ओवरऑल क्या किया कि जब इन्होंने रिटेलर ने डिस्ट्रीब्यूटर से चीज़ें कम खरीदी, लेकिन यहाँ अगर 10% चेंज थी तो यहाँ 20% आई, और यहाँ अगर 20% है
تو ڈسٹریبیوٹر مینوفیکچرر سے آرڈر 50% کم لے رہے ہیں اور مینوفیکچرر اس کی بیسس کے اوپر جو آرڈر پلیس کر رہے ہیں وہ اس سے بھی زیادہ کم پلیس کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ سچویشن زیادہ سیویئر ہو جاتی ہے کہ یہاں سے کام شروع ہوئی اور یہ جو وپ ایفیکٹس ہیں بل کے وہ ایسا سا بڑھتے جا رہے ہیں اور وہ زیادہ انٹینسیفائی ہو جاتے. تو بظاہر یہاں 10% چینج آئی لیکن یہاں اوور آل لیٹ سے 50-60% چینج آئی. اس کو وہ نام دے رہے ہیں بل وپ ایفیکٹ. اب ذرا غور سے پڑھیے گا کہ کیا ہے کہ بل وپ ایفیکٹ از اے ڈسٹریبیوشن چینل. ویسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ سپلائر اور کسٹمر کا جو ریلیشن ہے یہ انورسلی پرپورشنل ہے. ہاں اس پہ ایگزیکٹلی آپ کہہ لیں کہ جو کسٹمر کا بیہیویئر سے جو ڈیمانڈ آپ کی اس میں جو چینج آئی اور اس سے الٹیمیٹ آپ کے مینوفیکچرر نے جو پروکیورمنٹ کے اوپر جو آرڈر پلیس کیے اس سے زیادہ اس کی تھنکنگ تھی کہ یہ لہٰذا پتہ چلا جی کہ اس بیس پہ جو پیچھے سے لہر آ رہی ہے وہ لہر بیسیکلی کیا ہے شدت اختیار کر رہی ہے اور اس کی بیسس کے اوپر جو مینوفیکچرر ہے وہ سپلائر سے انوینٹری کو اور بھی زیادہ نہیں خریدتا وہ یہ امید کرتے ہوئے کہ پیچھے سے کسٹمر کی ڈیمانڈ کم ہو گئی ہے. تو یہ ہے بل وپ ایفیکٹ از اے ڈسٹریبیوشن چینل فینامینن ان وچ ڈیمانڈ فور کاسٹ ییلڈ سپلائی چین انیفیشنسی. اب ہوا کیا کہ کسٹمر نے ڈسٹریبیوشن والوں سے آ کے ریٹیلر سے چیزیں کم لے رہے ہیں. اب اس سے زیادہ جو ہے جو ڈسٹریبیوٹر کہتا ہے جی کہ پروڈکٹ کی ڈیمانڈ وہ مینوفیکچرر سے اس سے زیادہ آرڈر کم پلیس کروا رہا ہے اور جو مینوفیکچرر ہے جو پروڈکٹ کی سپلائی ہے اور جو ان کی انپٹس ہیں اس کو وہ اس سے بھی زیادہ نہیں خرید رہا. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ اگر آپ کے کسٹمر لیول پہ 10% فیوچر فور کاسٹ میں کمی آئی ہے تو مینوفیکچرر سپلائر سے جو اس کا امپیکٹ بن رہا ہے وہ 50% بن رہا ہے. تو 10% امپیکٹ کتنے میں کنورٹ ہو گیا 50% میں. اور جیسے جیسے آپ بیک کی طرف جا رہے ہیں وہاں ویوز کیا ہو رہی ہیں زیادہ سیویئر ہو رہی ہیں. بس یہ اس کا ہے. اب ذرا غور سے دیکھیں اٹ ریفرز ٹو انکریزنگ سوئنگز. دیکھا کیا ہے اٹ ریفرز ٹو انکریزنگ سوئنگ. اب یہ ہے اگر غور سے دیکھیں یہ سوئنگ کیا ہے آپس میں سلو ہو رہی ہیں یا زیادہ سیویئر ہو رہی ہے. یہ دیکھیں تو دیٹس واٹ اس کا مطلب ہے کہ جو یہاں امپیکٹ ہے وہ پیچھے اس کا امپیکٹ ادھر کی طرف بیکورڈ کی طرف زیادہ شدید ہوتا جا رہا ہے. یہ لہر جو ہے مطلب ہے کہ زیادہ شدید ہوتی جا رہی ہے اور اس کا مطلب ہے اگر یہاں 10% ہے تو اس کا امپیکٹ یہاں وہی 10% نے امپیکٹ کتنا ڈالا 50%. تو دس از دی پوائنٹ. اب اس کو ذرا دیکھیں تو اٹ ریفرز ٹو انکریزنگ سوئنگ ان انوینٹری ان ریسپانس ٹو شفٹس ان کنزیومر ڈیمانڈ. تو کنزیومر کی جو ڈیمانڈ شفٹ ہوئی ہے ایز ون مووز فردر اپ دا سپلائی چین کہ جو کسٹمر لیول کے اوپر 10% جو موو آئی وہ ڈسٹریبیوٹر لیول کے اوپر 20% بن گئی اور ڈسٹریبیوٹر سے جو مینوفیکچرر لیول تک وہ چلے گئی فرض کریں 30 to 35 اور اس کا امپیکٹ جب مینوفیکچرر نے سپلائر کو کیا تو وہ فردر اس میں 20% اس میں. تو اوور آل پتہ چلا جی کہ امپیکٹ آیا ہے 50%. مائی ڈیئر دس از بل وپ ایفیکٹ. آئی ہوپ سو کہ یو گاٹ دس کانسیپٹ. کلیئر؟ یس سر. آپ ذرا اس کو دیکھیے گا. مینیجنگ اے سپلائی چین از ناٹ ایزی. یہ ویسے ایک اس میں تو کنفلکٹنگ آبجیکٹو اکراس دا سپلائی چین میں آپ دیکھو نا ہوا کیا کہ یہاں پہ کسٹمر کنوینئنس شارٹ لیڈ ٹائم لارج ورائٹی آف پروڈکٹس ہیں. ریٹیلر فیو اسٹورز لو انوینٹری لٹل ورائٹی کلوز ٹو ڈی سیز لائک اس میں لاسٹ شپمنٹ. تو یہ بہرحال یہ کنفلکٹنگ میں لو انوینٹری فیو ہے اور یہاں تک یہ چیزیں اور یہ ہے اصل وہ چیز جو آپ لوگوں نے سپلائی چین میں جو انفارمیشن ڈسٹورشنز ہوتی ہے اور وہ جو انفارمیشن ڈسٹورشن ہے وہ بلو وپ ایفیکٹ ہے کہ یہ تھوڑا سا ڈفرنس یہاں جا کے 50% میں کنورٹ ہو گیا. تو اس کا مطلب ہے کہ اس ڈسٹورشن میں وجہ کیا ہے دیر آر نمبر آف ڈفرنٹ پارٹیز آر دیئر
ابھی یہ اس کی بات یہ وہی والی ہے کہ جس طرح دیکھا بعض کا ہم کہتے ہیں کہ جی ایک واقعہ وہاں ہوتا ہے تو ایک پارٹی نے آپ کو سنایا اور آپ نے اس کو اور انٹینسیفائی کر کے بتایا کہ وہاں تو پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہو گیا. اصل میں پتہ چلتا ہے کہ جی جو چیز وہاں ہوئی اور جو الٹیمیٹ اس بندے تک بات پہنچی وہ اس کا 50% زیادہ ہائر ہو کے دوسرے بندے تک پہنچا. تو کسٹمر پہ جو چینج آئی تھی اس کا امپیکٹ بڑھ گیا ڈسٹریبیوٹر پہ. ڈسٹریبیوٹر پہ جتنا انفارمیشن تھی اس سے زیادہ سویئر انفارمیشن گئی کس کے پاس؟ مینوفیکچرر. اور مینوفیکچرر سے الٹیمیٹ انفارمیشن کس کے پاس گئی؟ سپلائر پہ. اس سے بھی زیادہ. یہ اس کو آپ کیا نام دو گے؟ بل وپ ایفیکٹ. کلیئر سی؟ یہ ڈی سی کیا تھا لاسٹ سلائڈ پہ؟ لاسٹ سے لاسٹ ڈی سی کیا تھا؟ یہ ڈائریکٹ کاسٹ ہے اس کا، ڈائریکٹ اچھا کاسٹ وغیرہ کا. اچھا جی پلیز. ڈیسیژن فیزز ان سپلائی چین. اچھا اب اصل میں ہم نے ڈیسیژن دیکھنے ہیں. اب سپلائی چین جب آپ خریدتے ہو مائی ڈیئر تو نیچرلی ڈیسیژن آپ کے میجر 3 ہیں: اسٹریٹجک، ٹیکٹیکل، آپریشنل. یہ نوٹ کیجئے گا. اسٹریٹجک، ٹیکٹیکل، آپریشنل. یہاں پہ جو اسٹریٹجک ڈیسیژنز ہیں ٹائم فریم وائز یہ ٹائپ ہے اور یہ ٹپیکل ڈیسیژنز ہیں. اب یہ آپ لوگوں نے آپ کے ایم سی کیوز وائز یہ بڑی ٹیکنیکل بات بنے گی. دیکھو اسٹریٹجک ڈیسیژن جو ہوتا ہے نا وہ ڈیئر اسٹوڈنٹس وہ یہ ہے کہ اس کا ٹائم فریم ایئرس میں انوالو ہوگا. اٹ مائٹ بی 2 ایئر، 3 ایئر، 4 ایئر، 5 ایئر. تو لہٰذا اسپین اس کا ٹائم فریم اٹ انوالو مور دین 1 ایئر، 2، 3، 4، 5 بٹ اس کو ہم اسٹریٹجک کہتے ہیں. اور اس میں ٹپیکل ڈیسیژنز کیا ہوں گے؟ سپلائی چین نیٹورک ڈیزائن، how many plants, location, capacities of plants and warehouses. Or supply chain strategies mean sell direct or through retailers, outsource or in-house, focus on cost or customer services, or product mix at each plant. تو دیکھا مائی ڈیئر جب آپ سپلائی چین نیٹورک ڈیزائن کرنا چاہو گے تو ہاؤ مینی پلانٹس، لوکیشن اینڈ کیپیسٹیز آف پلانٹس اینڈ ویئر ہاؤسز. دیکھو جو پلانٹ کی کیپیسٹی ڈیسائیڈ کی جاتی ہے نا اس کا امپیکٹ سالوں میں ہوتا ہے. چونکہ ایک پلانٹ آپ نے لگانا ہے کتنی کیپیسٹی کا ہوگا اور وہ ڈیسیژن آپ کا یہ نہیں ہوتا کہ اگلے 6 مہینے کے اندر اندر. اٹ مین دیٹ پلانٹ وچ یو آر گوئنگ ٹو انسٹال تو اس کا امپیکٹ مین اٹ وڈ بی افیکٹنگ ٹو دی اوور اے لارجر ٹائم پیریڈ. پھر سپلائی چین اسٹریٹجیز بنانی ہے. آپ نے سیل ڈائریکٹ کرنا ہے یا تھرو ریٹیلر، تو آؤٹ سورس کرنا ہے یا ان ہاؤس، یہ آپ کو سوچنا پڑے گا. ہم ڈائریکٹ سیل کریں یا ہم ریٹیلرز کے ذریعے یا ہم آؤٹ سورس کریں. ٹھیک ہے. تو فوکس آن کاسٹ اور کسٹمر اور پروڈکٹ مکس ایٹ ایچ پلانٹ کہ آپ نے پلانٹ لگانا ہے اس میں آپ کی پروڈکٹ جو مکس ہے وہ کیا ہوگی. مین ایک پلانٹ کے اندر کتنی ڈفرنٹ سارٹ آف پروڈکٹس وڈ بی پروڈیوس اور اس کی کیپیسٹی ٹو پروڈیوس کتنی ہونی چاہیے. مائی ڈیئر اس ٹائپ کے سپلائی چین میں جو فیصلے ہوتے ہیں یہ ٹپیکل ڈیسیژنز اور اس ٹائپ کے جن کا ایریا براڈر ٹائم کا ہوتا ہے وی کال دیم اسٹریٹجک ڈیسیژنز اور ریگارڈنگ دا سپلائی چین. اچھا پھر ہم باری آگے ٹیکٹیکل. دیکھو اسٹریٹجی کی جو ایگزیکیوشنز ہم کرتے ہیں وہ ٹیکٹیکل کے ذریعے سے ہوتی ہے اور ٹیکٹیکل جو ڈیسیژنز ہے اس کا ٹائم 3 منتھ یا 1 ایئر کے درمیان ہوتا ہے. مطلب اٹ مے بی 4 منتھ، 5، 6، 7، 8، 9، 10. ٹھیک ہے. وہ ٹیکٹیکل ہے. اب ٹیکٹیکل میں آپ کیا کرو گے کہ ورک فورس اینڈ پروڈکشن پلاننگ، آپ کی ورک فورس اور پروڈکشن، انوینٹری پالیسیز، سیفٹی اسٹاک لیول، سو وچ لوکیشن سپلائی وچ مارکیٹ اور ٹرانسپورٹیشن اسٹریٹجیز. تو یہ مائی ڈیئر جو چونکہ جو ٹرانسپورٹیشن اسٹریٹجیز ہوتی ہیں وہ کوئی سالوں کی نہیں بنتی. وہ آپ نے دیکھنا ہے کہ اگلے 3، 4، 6 مہینے کے اندر آپ ٹرانسپورٹ کا کون سا سسٹم یوز کرنا چاہتے ہیں کیسے.
تو انوینٹری پالیسیز، ورک پلیس فورس پروڈکشن پلاننگ، ٹرانسپورٹیشن اسٹریٹجیز، یہ آپ کی ٹیکٹیکل ہوتی ہیں. ٹیکٹیکل سے بھی نیچے لیول پہ پھر آپریشنل لیول ہوتا ہے جو ڈیلی بیسس، ویکلی بیسس کے اوپر آپ تیار کرتے ہو اس ٹیکٹیکل کو ایگزیکیوشن کرنے کے لیے. تو مائی ڈیئر اس میں پروڈکشن کا جو شیڈول بنایا ہے آپ نے، جو ڈیسیژن ریگارڈنگ انڈیویجول آرڈرز ہوتے ہیں، اب جیسے آپ نے ایک آرڈر پلیس کرنا ہے ڈیلی بیسس کے اوپر، ہر 2 دن کے بعد، 3 دن کے بعد، 4 دن کے بعد، تو یہ آپ کا کون سا ہوگا؟ یہ آپریشنل ہے، سپلائی چین. اور اس میں آپ کی پروڈکشن کا شیڈول بننا، ڈیسیژن ریگارڈنگ انڈیویجول آرڈرز ہیں، پلیس ریپلینشمنٹ آرڈر. ریپلینشمنٹ آرڈر کیا ہوگا؟ جس کو ہم آر او پی کہتے ہیں، ری آرڈر پوائنٹ. مین کہ جب اسٹاک آپ کا اینڈنگ کے قریب آتا ہے تو وہ ٹائم once you have to give the next one order. So my dear, I think this is quite important one for you people, for your examination point of view. So the decision phases in supply chain are 3 type. It's a strategic one, it's a tactical one, it's an operational one. But you people have to keep in mind with respect to 2 things. Okay, one is what time is involved with the strategic decision of the supply chain, what time is involved in the tactical decision of supply chain. So I think in your exams the time period may be mentions with respect to, you should know کہ جو 3 مہینوں سے کم period, it may be daily, it may be weekly, it may be 2 week or 3, whatever the case, وہ operational ہے. اور جو ٹیکٹیکل ہوتا ہے وہ اس کا ٹائم جو بھی ہوگا وہ 3 منتھ سے زیادہ اور 1 ایئر سے کم. چونکہ 1 ایئر سے زیادہ ہے تو وہ کس میں چلا جائے گا؟ اسٹریٹجک کے اندر. اور باقی آپ لوگوں کو ذرا تھوڑی سی کامن سینس اس میں لینی ہے کہ اسٹریٹجک یہ والے ٹائپ کے ڈیسیژنس ہیں، یہ ٹیکٹیکل ہیں، اور یہ پروڈکشن شیڈولنگ مین آپریشنل. نو آئی انوائٹ یو پیپل آن دس ایشو. اف یو پیپل ہیو اینی کوشچن you will be welcomed by your teacher. Continue, sir. No question. You are very genius people. And Sonia, you are genius. You are all genius people. Thank you, sir. ہاں جی علی بیٹا آپ بتائیے کوئی کوشچن. نہیں سر ٹھیک ہے ابھی تک. سر آپ نے اتنا اچھا ایکسپلین کیا، اب کیا کوشچن پوچھے ہیں؟ صحیح ہے، سمجھ آ گئی ہے، واقعی آ گئی ہے. اچھا تو یہ ریپلینش ویسے کس کو کہتے ہیں؟ سر ری آرڈر. نہیں، ریپلینش کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سر آپ کا اسٹاک آؤٹ ہو جاتا ہے نا، کہ دوبارہ ہاں. آپ نے کوانٹٹی ختم ہونے شروع ہو گیا تو آپ کو ری آرڈر پوائنٹ ہوتا ہے نا کہ اتنا آپ کا اسٹاک رہ گیا تو دوبارہ آپ نے ایگزیکٹلی کرنا ایسے ہے ہی. آرڈر پلیس. سر نا بیٹا ریپلیس کرنا اور چیز ہوتی ہے، ریپلینش بیسیکلی. علی آپ بتاؤ بیٹا. ٹو ریفل، ریچارج. ایگزیکٹلی یہ یس ہے سر، میں نے بھی یہی میم بولا. سونیا. ہاں نہیں ٹھیک ہے، میں تھوڑی سی کلیئرٹی ہاں چاہ رہا ہوں. جیسے بڑی سمپل سی بات ہے، آپ نے گلاس یا چائے یا دودھ پیا اور اس میں آدھا پی چکے تھے تو ہوٹل میں تھے، تو وہ آ کے اس نے جتنا خالی ہوا اس میں ایک اور دودھ ڈال دیا یا چائے ڈال دی، تو وہ اس نے بیسیکلی کیا کیا ہے؟ ریپلینش کیا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم انوینٹری کو ہم چاہتے ہیں کہ جتنی یوز ہوتی ہے، پھر ہمارا ایک سسٹم ہے تو ہم اس کو اپنے لیول تک رکھنے کے لیے اگلا آرڈر پلیس کرتے ہیں، اور اس میں پھر ہم وی ہیو ٹو فائنڈ آر او پی. اچھا یہ آر او پی کا فارمولا پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ ہاؤ یو کین فائنڈ آر او پی؟ سر maximum daily usage multiply by maximum lead time, I think. Average lead time usage. ایسے ہی کچھ ایوریج. تھا مجھے. lead time usage. ہاں جی علی آپ ایسے بتائیے ہی بیٹا. کچھ تھا، مجھے پراپر یاد نہیں ہے لیکن ایسے ہی کچھ فارمولا تھا. علی بتائیے گا. سر اتنا یاد نہیں ہے سر ابھی. اچھا تو میں بتا دوں اگر آپ، میں نے یاد کیا ہوا تھا. سر یاد کرا دیں. یہ اس کا فارمولا آر او پی کا ہوتا ہے کہ ایوریج ڈیلی کنزمپشن ملٹیپلائی ود لیڈ ٹائم. ٹھیک ہے. یس سر. اور اگر کرنا چاہیں تو پلس پھر
अगर सेफ्टी स्टॉक भी रखते हैं तो वो सेफ्टी भी, स्टॉक होता, हाँ यस सर, सेफ्टी स्टॉक। लेकिन मेरे बच्चों, ये जो ईओटी टीचर भी ऐड आपको कर। पढ़ाते हैं ना जी, ये अभी उसकी सही ट्रू कैलकुलेशन नहीं करवाते। उसकी वजह ये होती है कि इसमें स्टैटिस्टिक्स का एक पोर्शन भी इसमें इन्वॉल्व होता है। और एनी हाउ खैर, लेकिन सिंपलेस्ट सेंस में जो बताया गया वो ये बनता है, ठीक है जी, कि आपका एवरेज। अच्छा, अब सोनिया मैं आपसे बेटा पूछना चाहूँगा कि व्हाई यू आर टेकिंग एवरेज डेली कंजम्पशन, व्हाई नॉट डेली कंजम्पशन? सर एवरेज लेते हैं ना कि मतलब आपने देखना है कि मैक्स मतलब आपका डेली कंजम्पशन आपने उसे मेंटेन करना है ना, एग्जैक्ट वैल्यूज पे हम नहीं चल रहे होते बेसिकली, ये इसका क्योंकि बेटा की हमने आंसर नहीं है, ये आंसर नहीं है। आप, आई एम नॉट गोइंग टू फाइट फ्रॉम योर आंसर, ठीक है? और आपने सब्जेक्ट को क्वालिफाई किया, बट आई थिंक you are not appealing me and you are not truly telling and convincing me why this is the problem that what I am talking about. हमारे यहाँ थ्योरेटिकल और सर हम रिटेन एवरेज होते हैं। सर हम एवरेज इसीलिए लेते हैं क्योंकि हम सर जो फ्यूचर की जो वैल्यू है उसको हम सर वो कर सकें। नहीं बेटा, आई एम सॉरी, नहीं वो नहीं। बड़ी सिंपल सी बात आप सुनिए, अगर कंपनी ये लेना डेली कंजम्पशन मल्टीप्लाई बाय लीड टाइम, तो माय डियर डेली कंजम्पशन, अब बात ये है कि आप बता सकते हैं कि आपकी रोज़ाना जो डेली कंजम्पशन है या वो मटेरियल यूज़ होता है वो हमेशा 100 ही होगा? तो वो तो ज़्यादा भी हो सकता है, वो कम भी हो सकता है। तो दैट्स वाई अगर आपका माल हफ्ते में 6 दिन आना है, तो माय डियर 6 दिन के अंदर उसकी यूजेस ज़्यादा भी हो सकती, कम। तो दैट्स वाई आप फिर क्या करते हो, उसकी बजाय के ना ज़्यादा ले ले सकते हैं ना कम ले सकते हो, उसमें भी प्रॉब्लम है। तो आप फिर क्या करते हो, एवरेज ले लेते हो। कि आपने देखा जी कि अगले फ्यूचर फोरकास्ट में डेली नॉर्मली हमारी चीज़ें इतनी बिकती हैं कि 100 भी बिक जाती हैं और 70 भी बिक जाती हैं, कभी 80 बिक गई, कभी कुछ। तो आपने फिर क्या करते हैं कि आप उन तमाम को जमा करके नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन पे डिवाइड करके बच्चों उसकी एवरेज निकालते हो। बस ये इसकी लॉजिक है। क्लियर? यस सर। थैंक यू। अपनी प्रैक्टिकल बैकग्राउंड को भी बेहतर करें। रटे लगा लगा के आप लोगों ने अपना वो कर लेते हैं सब। अच्छा जी, आगे हम मूव करें। यस सर। तो अगर मैं कहूं कि अली ऑपरेशनल टाइम फ्रेम कितना होता है? क्या सर? ऑपरेशनल जो सप्लाई चेन का जो टाइम है वो कितना होता है? माय सर डियर, यही जवाब है ना 3 ये। मंथ से कम होता है ना, डेली ये होता है। आप कह सकते हैं कि इट मे बी 1 वीक का, इट मे बी 2 वीक, इट मे बी 1 मंथ, इट मे बी इवन डेली बेसिस। सर 3 मंथ से कम होगा ना, क्योंकि 3 मंथ से अबव हाँ, जाएगा तो ही टेक्निकल में जाएगा ना, तो 3 मंथ से ले, कम, लेस ले, देन 3 मंथ्स लेकिन आई बेटा जी थिंक। आपकी वो तो है। सिर्फ अगर कहो 3 मंथ से कम, आप कहेंगे कि इट मे डेली बेस, इट मे बी ट्वाइस अ डे, इट मे बी 1 वीकली। अब देखो आपने अगला हफ्ता जो स्टार्ट होना है उसकी शेड्यूलिंग करनी है, क्या जी अगले हफ्ते में हमने ये चीज़ें बनानी है। ये इसका मतलब आप हफ्ता वाइज आप आपकी शेड्यूल। तो ये क्या क्या बनेगी, कौन सी? ये टैक्टिकल तो नहीं होगी, ये कौन सी है, ऑपरेशनल है। क्लियर? लेकिन अगर आपने अगले 6 महीने की प्लानिंग कर ली है तो वो कौन सी होगी, प्रैक्टिकल। टेक्निकल। वो इस टाइप की है। और अगर आपने अगले 4 सालों की प्लानिंग, आपके पास 5 सालों की, 2 साल, 4 साल, 5 साल, तो वो कौन सी होगी, स्ट्रेटेजिक। स्ट्रेटेजिक। सोनिया बेटा ये दोबारा कहिए, क्या कहना है इसे? स्ट्रेटेजिक। गलत, स्ट्रेटेजिक। गलत, स्ट्रेटेजिक। सर गलत, स्ट्रेटेजिक। खाली गलत। स्ट्रेटेजिक। मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ, मैं कहता हूँ स्ट्रेटेजिक। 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 ओके सर। हाँ अली, आप तो बोलो बेटा, स्ट्रेटेजिक। स्ट्रेटेजिक। स्ट्रेटेजिक, स्ट्रेटेजिक। यस सर। ठीक है।
strategic management. टी पे ज्यादा फोकस करना है, टी Yeah, ओके। strategic. Make your vocabulary and pronunciation standardized one. Okay, or the communication is highly important. How you are pronouncing, this is also very important one. Okay. यस सर। और अब नेक्स्ट टाइम अगर आप लोगों ने स्ट्रेटेजिक कहा ना तो मैं क्लास छोड़ के चला जाऊंगा, ठीक है? ठीक है सर। ओके सर। अच्छा जी। So this is what study of supply chain management. Supply chain is a sequence of processes and flows that take place within the between different stages. Cycle view: the process in supply chain are divided into series of cycle, each performed at the interface between two successive stages of supply chain. और ये तो इसका साइकिल व्यू में आप देखते हैं बेसिकली, अभी वो हम शो भी करते हैं। और पुश पुल व्यू भी एक है। द प्रोसेस इन सप्लाई चेन आर डिवाइडेड इनटू टू कैटेगरीज डिपेंडिंग अपॉन वेदर दे आर एग्जीक्यूटेड इन रिस्पॉन्स और इन एंटिसिपेशन ऑफ कस्टमर ऑर्डर। ये बड़ी टफ अभी माइंड में ये चीज़, आई एम श्योर लाइक ये पुश पुल का भी आपको पता नहीं चला होगा। सोनिया बेटा बताइएगा क्या है ये पुश पुल व्यू? आपने पुश वो मार्केटिंग होती है, पुश मार्केटिंग और पुल मार्केटिंग। हाँ बेटा बताइए क्या होती है? ये मार्केटिंग भी होती है और ऑपरेशन मैनेजमेंट में पुश पुल इन्वेंटरी मैनेजमेंट के अंदर यूज होता है। पुश सर मुझे एक्चुअली ना याद नहीं है अभी, बिल्कुल भी माइंड में नहीं है। अली बताइए मैं आप। से आपका टाइम वेस्ट करूं, मुझे बिल्कुल बेटा एक बात ध्यान में रखिएगा, आप टाइम वेस्ट नहीं होता जब हम डिस्कशन करते हैं ना तो इससे लर्निंग ज्यादा होती है। देखो अगर मैं बोलता जाऊंगा तो मेरा ख्याल है मेरे ही सिर्फ बोलने से आपकी अंडरस्टैंडिंग, तो कुछ बातें ऐसी हैं जो स्टूडेंट्स करेंगे। एक्टिव लर्निंग में यही चीज है सिखाने आजकल, बल्कि वो कहते हैं जी कि सिर्फ जस्ट टीचर को 20% बोलना चाहिए, रेस्ट ऑफ 80% शुड मस्ट बी टॉक बाय द स्टूडेंट्स। जी अली बताइए। सर मुझे आइडिया तो नहीं, लेकिन मैं ट्राई करूंगा सर। हम यूँ कह सकते हैं सर, कस्टमर ऑर्डर के ऊपर बेस करेगा ये कि अगर हम कस्टमर की डिमांड ज़्यादा है तो हम अपने ऑर्डर्स को ज़्यादा पुश करेंगे। अगर डिमांड कम है कस्टमर्स की तो हम जो इन्वेंट्री मार्केट में है या हम सर सप्लायर से लेना छोड़ देंगे, पुल करेंगे उस चीज़ को। अच्छा ये अब लग ये रहा है कि जैसे इस तमाम क्लास का जिम्मेदारी या तो सोनिया ने ली है या अली ने ली है। बाकी लोग काइंडली जरा मैदान में आ जाएं, मैदान में और कुछ बताएं। सर पहले अच्छी स्ट्रेंथ होती थी सर, अजीम होते थे, वो पता नहीं कहाँ गए हैं सर, बीमार हैं सर। एक्चुअली पेपर्स हैं 28 से पेपर, अभी वैसे डेट शीट तो नहीं आई लेकिन यही है डेडलाइन 28 है ना, तो शायद इस वजह से बच्चे क्लास कम ले रहे हैं। तो उसमें बस वो ना वो अगर चूंकि डिस्कशंस होनी चाहिए। अच्छा एनी हाउ, लेकिन बाकी लोग तो आखिर हैं तो है ना, यहाँ पे 9 पार्टिसिपेंट्स हैं, उसमें 7 है जी अटेंडीज। उसमें फाहद मलिक इज देयर, मोहम्मद आई थिंक जीशान हैं, लाइक और हैं। यहाँ एक रोल नंबर नेम से अपीयर हो रहे हैं, कल भी मैंने कहा था, लेकिन दे आर नॉट टॉकिंग लाइक 20161108 पता नहीं कौन है। ठीक है जी। एहसन साहब तो यहाँ मेरा ख्याल ऑफिस में होते हैं। एहसन साहब आप थोड़ा सा इंटरेक्ट करेंगे आप? एहसन साहब सर माइक चेक कर लें, म्यूट ना हो। नहीं, यहाँ तो बेटा जी ऑलमोस्ट सारे ही, मेरे सामने तो कोई रेडिस नहीं है। वकास आर यू लिसनिंग मी? चलें ओके। अच्छा सुनिएगा जी प्लीज सुनिएगा। देखिए असल में पुश पुल का सुन रहे हैं कि जो सोनिया बेटा आपने बात की ना मार्केटिंग की, बिल्कुल वही आप अप्लाई। देखो जिंदगी में जब कभी आप एक फोरकास्ट करो कि हमारी चीजें इतनी बिक जाएंगी और उसकी बेस के ऊपर आप इन्वेंट्री पहले ही परचेज करके रख लो, तो बेटा जी ये आपकी इन्वेंट्री को हम पुश कहते हैं।
کیونکہ آپ نے کیا کیا کہ جی ہم سوچ رہے تھے کہ ہماری اگلے سال میں ہماری ٹوٹل 10 لاکھ یونٹ بکنے ہیں. وی آر فور کاسٹنگ کہ دس از آر سیل ان 2021. تو ہم نے کیا کیا کہ دسمبر کے مہینے میں یا ہم نے اگلے سال کی انوینٹری پہلے ہی اس فور کاسٹ کی بیس کے اوپر خرید کے رکھ لی. اب ہم چیزوں کو پہلے مٹیریل پرچیز کیا اور اب ہم پش کر رہے ہیں بھی اسے وہ یوز ہو. آپ مجھے بتائیں کہ اگر آپ کی فور کاسٹ غلط ہو گئی تو وہ انوینٹری استعمال ہوگی ساری کی ساری؟ علی نہیں ہوگی نا. نہیں تو ہوگی. یہ پش کا یہ طریقہ ہوتا ہے. پل میں وہ کہتے ہیں کہ ہم پہلے ہی انوینٹری کو نہیں بلکہ پہلے آرڈر آئے گا اور پھر آرڈر کی بیس کے اوپر پھر آپ انوینٹری پرچیز کرو گے. تو میرا خیال ہے آپ کو زیادہ انوینٹری کس میں رکھنی پڑے گی؟ پش والے چکر. پش میں رکھنی پڑے گی سر. بس یہ ہے چیز کا تو بھی ہے. ٹھیک ہے سر. اچھا مارکیٹنگ میں بھی سن لے جو ہوتا ہے. علی آپ بھی سنیے پلیز بیٹا. جی سر. دیکھو مارکیٹنگ کے اندر پش پل بھی ایک اسٹریٹجیز ہوتی ہیں. وہ یہ ہے کہ جب آپ ریٹیلرز کو اور ڈسٹریبیوٹرز کو میکسیمم انسینٹو دے کے اپنی چیز بیچیں کسٹمر کو، اور یہ آپ کی پش اسٹریٹجی ہوتی ہے. آپ نے کسٹمر کو ریٹیلرز کو میکسیمم ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں، انسینٹو دیتے ہیں کہ یار آپ نے نا یہ چیز ہماری ہم آپ کو 20% آپ کو ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں، چیز ہماری بیچ. اور وہ آ کے مانگتا کوک ہے لیکن آپ وہ بندہ نکال کے پیپسی دیتا ہے. اب ڈیمانڈ کس کی تھی؟ کوک کی. لیکن وہ چیز اس کے بدلے میں کیا دے رہا ہے؟ ڈسکاؤنٹ دے رہے سر ہیوی. پیپسی. نو ریٹیلر پیپسی کیوں بیچتا ہے؟ کیونکہ اس کے اندر اس کا انسینٹو زیادہ ہے. جی سر. حالانکہ کسٹمر کی ڈیمانڈ کچھ اور چیز ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ ریٹیلرز کو انسینٹیوائز کرتے ہوئے ان کو ڈسکاؤنٹ دیتے ہوئے آپ اپنی چیزوں کو بکوا رہے ہیں. یہ آپ کی پش ویو ہے مارکیٹنگ کے اندر. پل اس کے الٹ ہوگا. پل میں آپ اس طریقے سے آپ ریٹیلرز کو نہیں انسینٹو بلکہ دیتے، بلکہ آپ ڈیمانڈ کریٹ کرتے ہو تھرو یور اویئرنیس اینڈ ایڈورٹیزمنٹ اینڈ پروموشنل کمپین. تو آپ نے کسٹمر کو ڈائریکٹلی ہٹ کر کے پہلے اویئرنیس دی، ایڈ آئی لوگوں کے درمیان، اب وہ ایڈ آ کے لوگوں کو پتا چلا یہ پروڈکٹ ایسی ہوتی ہے. پھر وہ آتے ہیں ریٹیلر کے پاس کہ جی ہمیں یہ چیز چاہیے. اور اب وہ ریٹیلرز چونکہ ڈیمانڈ اس پروڈکٹ کی بڑھ رہی ہے، وہ پھر ڈسٹریبیوٹر اور مینوفیکچرر سے جا کے خریدتے ہیں. تو جہاں آپ ڈپینڈ ریٹیلر پہ کرنے کے بجائے کسٹمر کو اویئرنیس آپ دیتے ہوئے اپنی چیز کو بیچیں. یہ مائی ڈیئر کون سی ہے؟ یہ پل ویو ہے. اچھا اب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، آج کے ماڈرن زمانے میں پش اسٹریٹجی اچھی ہے یا پل؟ پل سر. اور انوینٹری کے لیے بھی پل بہتر ہے یا پش؟ سر پل بہتر ہے. تھینک یو. یو آر اے ویری جینیس پیپل. تھینک یو سر. دیکھو سمجھ آئی نا بڑے اچھے طریقے سے. جی سر. بس یہ ہے. اب میں نے آپ کو بیٹا جی آپریشن مینجمنٹ کے حوالے سے بھی بتا دیا، سپلائی چین کے حوالے سے بھی بتا دیا، اور مارکیٹنگ کے پوائنٹ آف ویو سے بھی بتا دیا. پلیز جو اچھی کمپنیز ہیں جو وہ پش اسٹریٹجیز کو اڈاپٹ نہیں کرتی، یہ شارٹ ٹرم اپروچ ہے. تو چونکہ الٹیمیٹ ایک ٹائم آئے گا کہ کسٹمر آپ کا انوائڈ ہو چکا ہوگا. تو دیٹس واٹ آئی تھنک. وہ کہتے ہیں کہ پل اسٹریٹجی از مور بیٹر، کہ جس میں آپ یو اویئر ٹو دا کسٹمر. ٹھیک ہے. تو اور پھر اس بیسس کے اوپر یو آر سیلنگ یور پروڈکٹ. ناؤ یہ جو ابھی بچوں یہاں پہ تھا یہ والا سائیکل ویو، یہ اب میں اس کی پک دکھانے جا رہا ہوں. یہ ہے سائیکل ویو آف سپلائی چین میں. کیا یہ سائیکلز ہیں؟ ٹھیک ہے. کسٹمر آرڈر سائیکل، ریپلینشمنٹ سائیکل، یہ مینوفیکچرنگ سائیکل ہے، یہ پروکیورمنٹ سائیکل ہے. اگر آپ تھوڑا سا دیکھیں گے تو یہ وہی سپلائی چین. کسٹمر
ये आया, उसने आपको ऑर्डर प्लेस किया, उसकी बेस के ऊपर रिटेलर क्या करता है, ये रिप्लेनिश का मतलब है कि इसने ऑर्डर डिमांड आती है, तो रिटेलर जो है ना, वो पहले चीजें उसने पास 10,000 रखी थी, उनमें से 8,000 बिक गई, अब वो फिर इसको फिल करेगा, ऑर्डर देगा। अच्छा, जब ये इसने रिप्लेनिश का किया तो मैन्युफैक्चरर उन चीज़ों को बनाएगा, चूंकि पीछे से इन्होंने ऑर्डर आया हुआ है, माल तैयार करके देना है, और माल चूंकि इन्होंने तैयार करना है, इनको क्या चाहिए, इनपुट, और वो क्या करेगा, ये लोग इनको ऑर्डर करेंगे सप्लायर को। आगे ना, कस्टमर, रिटेलर, डिस्ट्रीब्यूटर्स, मैन्युफैक्चरर और सप्लायर। यू गॉट द पॉइंट? सो माय डियर, दिस इज पुश पुल व्यू जो आपने अभी बात की थी। देखें, इसमें क्या है कि एग्जीक्यूशन इज इनिशिएटेड इन रिस्पांस टू कस्टमर ऑर्डर, ये पुल है। आप कस्टमर ऑर्डर की बेस के ऊपर आप एग्जीक्यूशन इनिशिएट करते हो, ठीक है। यहाँ क्या है, पुश में एग्जीक्यूशन इज इनिशिएटेड इन एंटिसिपेशन ऑफ कस्टमर ऑर्डर, स्पेकुलेटिव, मीन के मैं सोच रहा हूँ कि अगले महीने में इतनी सेल होनी है, और उस उम्मीद पे मैंने फिर इन्वेंट्री को परचेज किया, ये स्पेकुलेटिव है माय डियर। जबकि ये क्या है कि हम कस्टमर ऑर्डर हमें मिलता है, और हम तो मेरा ख्याल है इन्वेंट्री हमें ज़्यादा इसमें रखनी पड़ती है। तो जो लीन ऑर्गेनाइजेशन का कॉन्सेप्ट है, उसमें ये वाली स्ट्रेटजी चलती है। इसीलिए मैंने कहा था कि मॉडर्न तरीक़ेकार पुल प्रोसेस होगा, जबकि ट्रेडिशनल आपका कौन सा है, पुश वन। तो प्रोसेसेस आर डिवाइडेड बेस्ड ऑन द टाइमिंग ऑफ देयर एग्जीक्यूशन रिलेटेड टू कस्टमर ऑर्डर। इसमें हम टाइम की बेस के ऊपर करते हैं, कस्टमर ऑर्डर की बेस के ऊपर नहीं करते। माय डियर, पुश पुल इन सप्लाई चेन में वैसे हम बता भी चुके हैं। तो पुश और बिल्डिंग टू स्टॉक, बीटीएस इसको है। बिल्डिंग टू स्टॉक का मतलब है कि पहले आप चीज़ों को बना के अपने पास रख लोगे, और प्रोड्यूसिंग स्टॉक ऑन द बेसिस ऑफ एंटिसिपेटेड डिमांड। तो आपने पहले ही डिमांड बना के, चूंकि आप यू आर एक्सपेक्टिंग अगले महीने इतनी चीज़ बननी है, तो आप चीज़ों को बनाओगे, बीटीएस करोगे, मीन बिल्डिंग टू स्टॉक, और उसको फिर करने के लिए आप इन्वेंट्री परचेज करोगे। जबकि बीटीओ में पुल, जो बिल्डिंग टू ऑर्डर है, उसमें क्या है, प्रोड्यूसिंग स्टॉक इन रिस्पॉन्स टू एक्चुअल डिमांड। अब आपने यहाँ पे स्पेकुलेट नहीं किया, बल्कि आपको 4 ऑर्डर आए हुए हैं, और हर एक ने आपको 10-10 हज़ार प्रोडक्ट का ऑर्डर दिया हुआ है, तो 40,000 का ऑर्डर है। अब आप इसकी बेस के ऊपर इन्वेंट्री परचेज कर लो। तो वेरिएशन किस में ज़्यादा है, इसमें, क्योंकि मुमकिन है जो आप एस्टिमेट कर रहे हैं वो, लेकिन ये तो ऑर्डर आपके पास आए हुए हैं। तो दैट्स व्हाट, ये आपका पुश है और ये पुल है। The push-pull point in many supply chain, upstream, units employ BTS, while downstream unit employ BTO strategy. The point in supply chain where the switch over from BTS to BTO occurs is called the push-pull सर point. बीटीओ स्ट्रेटजी मतलब? बेटा जी, BTO का मतलब है कि जैसे ये लिखा हुआ ना, बिल्डिंग टू ऑर्डर। बिल्डिंग टू ऑर्डर का मतलब है कि आप पहले एक्सपेक्टेशन में चीज बना के नहीं रखते। जैसे अभी मैंने हाँ सर बताया ठीक है। है, मुझे समझ आ गई है वो। हाँ जी। मतलब जैसे अभी आप मैन्युफैक्चरर हो, तो बेटा जी आपको 4 ऑर्डर आए हैं, और हर कस्टमर ने आपको कहा जी हमें 10-10 हज़ार, तो टोटल कितने आए, 4। 4 को मल्टीप्लाई किया तो टोटल कितना प्रोडक्ट का ऑर्डर आया हुआ है, 40,000। अब 40,000 को आप प्रोड्यूस करने के लिए इन्वेंट्री परचेज करोगे, तो ये आपका क्या बन गया, बिल्डिंग टू ऑर्डर, बीटीओ। यहाँ पे क्या है, बीटीएस में बिल्डिंग टू स्टॉक है कि अभी ऑर्डर नहीं आए, लेकिन यू आर एक्सपेक्टिंग कि हमारी अगले महीने में इतनी चीज बिक सकती है, ठीक है। तो दिस इज व्हाट, ये, तो ये आपका पुश बन गया, ये क्या बन गया, पुल। आप ये सिस्टम बेहतर है या ये वाला, ये वाला बेहतर है, बीटीओ वाला। बेटा जी क्लियर है? सही है सर। अच्छा जी, तो दिस इज व्हाट लाइक the optimally locating the push pull point is key determinant of supply chain performance. So
supply chain management, a set of processes and sub-processes which attempt to implement and optimize the function, connected entities, and interacting elements of a supply chain. Involves organizations, procedures, people, activities, purchasing, delivery, packaging, checking, warehousing, etc., and establishment of a long-term relationship with suppliers, supply alliances, and distributors, effective flow of information through the supply chain. So, supply chain organization, and this is key business area, that is enterprise performance, customer services, order management, demand planning, warehouse distribution, partnership, supply chain based management. So benefits इसके my dear ये हो सकते हैं कि इससे reduce uncertainty along the chain, proper inventory level in chain, minimize delays, eliminate rush, unplanned activities, and provide good customer services. This is about SCM, supply chain. Clear, sir? Yes, sir. Actually, dear students, this is the another topic of the part C, and that is the new product innovation. ये दो वर्ड बड़े कॉमनली यूज होते हैं माय डियर, एक क्रिएटिविटी और इनोवेशन के हवाले से, लेकिन हम बिफोर गोइंग टू टॉक हम अभी ज़रा बात करना चाहेंगे। तो सोनिया बेटा बताइएगा कि क्रिएटिविटी क्या होती है और इनोवेशन क्या होती है। सर इनोवेशन किसी एक जो चीज बनी हुई है उसके अंदर ही कोई चेंजेस आते हैं ना, वो इनोवेशन है। जैसे रेवोल्यूशन होता है तो इनोवेशन रेवोल्यूशन होता है, उस तरह वो ये एवोल्यूशन क्या होता है सर? एवोल्यूशन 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 तो प्रोनाउंसिएशन में आप लोग पीछे हैं बेटा जी। अच्छा सर जो भी है नहीं जो भी नहीं होता, ये बड़ा अहम चीज है। अच्छा मिस्टर अजीम हैज जॉइंड जी, मिस्टर अजीम हैज जॉइंड, वेलकम जी जेंटलमैन। अच्छा सर, वो एवोल्यूशन जो होता है वो इनोवेशन होता है, और जो क्रिएटिविटी होती है वो हमारा मतलब खुद से बनाई होती है ना चीज, सेल्फ जनरेटेड क्रिएटिविटी उससे बेटा ये किसी लेवल पे पढ़ा था या जी किसी लेवल पे पढ़ा है या ऐसे खुद आइडिया वैसे ही है जी? खुद ही कह रही हूँ, ये लग रहा है कि खुद ही कह रहे हैं आप। अली आप बताइए बेटा। सर क्रिएटिविटी को हम इस कह सकते हैं कि सर इट इज अनलिशिंग न्यू आइडियाज, एंड इनोवेशन इज इंट्रोड्यूसिंग चेंज। अनलिशिंग लफ्ज इतना मुश्किल कहाँ से निकाल लिया सर? निकल आया बस अपने आप हैं सर, बस दिमाग में आया बोल दिया सर। और अच्छा नेट से देख के तो नहीं बोल जी अजीम। मैंने कहा सर अली नेट से देख के तो नहीं बोल रहे। मेरा कहने का मतलब वो कह रहे हैं कि अली शायद गूगल या नेट से देख के बोल रहे हैं। नहीं सर, मैं लैपटॉप यूज कर रहा हूँ इस टाइम। अच्छा चले एनी हाउ, ठीक है चलिए बोलिए जी प्लीज अली। सर और इनोवेशन हम यूं कह सकते हैं कि सर कोई चीज ऑलरेडी जो बनी हुई है सर उसको हम और ज्यादा बेहतर और ज्यादा स्टेबल करते हैं सर। अच्छा चलें आप अजीम साहब आगे, नॉइज लेवल बढ़ेगा तो बताइए जी अजीम साहब, क्या आपके माइंड में क्रिएटिविटी और इनोवेशन क्या होती है? सर समथिंग न्यू जो पहले कभी ना हुआ हो। ठीक है। और इनोवेशन क्या होता है? इनोवेशन
मैं सर एग्जैक्ट हाँ मीनिंग यार वैसे पता लेकिन एग्जैक्ट मीनिंग नहीं पता चला। चले वैसे ही बता दे ना, इनोवेशन और क्रिएटिविटी में क्या फर्क है? सर इनोवेशन वो होती है जो पहले से चीज हो उसको हम जस्ट मतलब उसको तलाश करके ढूंढ लें, वो चीज पहले से एग्जिस्ट कर रही हो, और क्रिएटिविटी में हम नए तरीके से बनाते हैं उस चीज को। नए तरीके से बनाते हैं। अब मैं पहले आप लोगों से कंफर्म कर रहा हूँ, चूंकि जब मैंने कहना है तो फिर आपने कहना कि हाँ हाँ सर मैं यही कह रहा था। आप मुझे एग्जैक्ट डिफरेंस और कोई एग्जांपल बताएं कि ये सर क्रिएटिविटी है और ये इनोवेशन है। ने कुछ भी जनरेट किया है खुद से, कोई भी चीज है, कोई मतलब आप यही कह लो कि कोई हमने पैराग्राफ फॉर एग्जांपल कुछ लिखा है एक चीज है, तो एक क्रिएटिविटी है। और इनोवेशन ये है कि कोई पहले से डेवलप्ड चीज है, हम उसे एनहांस कर रहे हैं, उसकी एबिलिटी को इंक्रीज कर रहे हैं या उसमें वैल्यू ऐड कर रहे हैं, इस तरह की जो भी चीज है वो इनोवेशन है। जी जी, वेलकम वेलकम मिस्टर अजीम। जो टायर है, टायर पहिया जिसे कहते हैं, वो एक इनोवेशन है, इन्वेंटेड है। अब जैसे ट्यूबलेस टायर आ गया आजकल गाड़ियों में, ये क्रिएटिविटी है। अच्छा जी, अब सुनिए, एक्चुअली क्रिएटिविटी का ताल्लुक आपके आइडिया कॉन्सेप्ट जनरेशन से सिर्फ होता है। ability to form, ability to generate the idea or the concept, this is called creativity। हम कहते हैं कि ये बंदा बड़ा क्रिएटिव है, इसका मतलब उसके अंदर ये एबिलिटी है कि वो मुख्तलिफ ऑप्शंस, चॉइसेस, आइडियाज जनरेट कर सकता है। और हमने एक क्रिएटिविटी और क्रिएटिव आइडिया जनरेट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, मुख्तलिफ टेक्निक्स हैं, और उनमें से एक टेक्निक कौन सी है? दैट इज द ब्रेनस्टॉर्मिंग। ठीक है, तो ब्रेनस्टॉर्मिंग जो है वो क्या है, उसमें अभी प्रोडक्ट नहीं बन रही, आइडिया। और रिमेंबर, एक बात ज़हन में रख लें, दुनिया में कोई भी प्रोडक्ट बाद में आएगी, पहले उसका आइडिया जन्म लेता है। और दोज हु आर क्रिएटिंग, दोज हु आर मेकिंग सच आइडियाज, और दैट वुड बी, अगर मैं कहूं कि मिस्टर अली, मिस्टर अजीम एंड मिस सोनिया इज लाइक, तो आपको एक प्रॉब्लम दिया, उसमें Ali has produced 2 options, Azim has produced like 10 options. So who is more creative? Azim is more. Because Azim has created, given 10 ideas. Ali has given 2 or 3. Yes. ठीक है, ये अभी हम आगे फिर मैं बताऊंगा अभी आइडिया, और आइडिया से फिर हम कॉन्सेप्ट की तरफ जाते हैं, फिर वो चीज। अच्छा, जब हम इनोवेशन कहते हैं ना माय डियर, जब किसी आइडिया को जब आप प्रैक्टिकल फॉर्म में बना के वो चीज बन जाती है, तो ये इनोवेशन है। जिस आदमी ने सोचा था कि हमने एयर में हमने फ्लाई करना है, उड़ना है, जहाज होना चाहिए, तो पहले जहाज नहीं बना था, पहले आइडिया आया था। फिर जब उस आइडिया की बेसिस पे जब उड़ने वाली डिवाइस बन गई, तो वो जो डिवाइस बनी है उसको हम क्या नाम देते हैं? इनोवेशन। क्लियर? यस सर। बोर्ड मार्कर, जब पहले चौक सिस्टम था, किसी ने सोचा कि जी बोर्ड मार्कर एक इरेजेबल फॉर्म में ऐसा होना चाहिए, वो आइडिया था। और फिर उस बंदे ने या किसी और टीम ने मिलके उसको इम्प्लीमेंट करके वो डिवाइस बना दी। वो डिवाइस जो बनी है, अब वो टेक्निकली क्या है? इनोवेशन है। सर इन्वेंशन और इनोवेशन में क्या डिफरेंस है? वो सिर्फ इन्वेंशन उसी वक्त होती है कि जब वो चीज बन जाती है, और जो बनी हुई चीज टेक्निकली
जब सोसाइटी में यूजफुल मैनर में इस्तेमाल होना शुरू हो जाती है तो वो फिर इनोवेशन है. अदरवाइज इसके दोनों का मीनिंग एक ही हम लेंगे. इन्वेंशन या इनोवेशन इज द सेम, लेकिन दोनों में भी फिर थोड़ा सा फर्क है कि पहले चीज इन्वेंट होती है, फिर सोसाइटी में यूज होती है, और जब उसके बेनिफिट सोसाइटी में उसका पार्ट ऑफ है तो वो टेक्निकली क्या इनोवेशन है. जैसे टीवी बना और फिर लोगों ने उसका बेनिफिट, आप लोग उससे इंफॉर्मेशन लेते हैं, मीन invent innovation. So innovation is the applied form of the idea into some practical form. Clear? ये जो लैपटॉप हमारे पास मोबाइल लैपटॉप है या मोबाइल का भी जो वायरलेस वाला सिस्टम, पीछे आइडिया था, आइडिया इम्प्लीमेंटेड, डिवाइस बन गई, मोबाइल हमारे पास आ गया. तो प्लीज कीप इन माइंड दिस इज क्वाइट ट्रिकी. और वो I know that such sort of discussion never happen in classes. Though that's why I think student is not exactly having the clarity of such sort of concepts. So in fact this is I have clarified at the beginning, और आगे चल के मजीद आप लोगों की बात बेसिकली ज्यादा क्लियर हो जाएगी फिर. तो a new idea, practice, process, product. अच्छा, अब ये एज सिंपल एक हम बात एज ए होल वो कर रहे हैं, और सर्विसेज दैट बेनिफिट एन इंडिविजुअल ग्रुप और सोसाइटी. अब आइए जरा, व्हाट इज इनोवेशन? मैनी डेफिनेशंस, लैटिन वर्ड्स innovare, to renew. Innovation as that which is newly introduced. Innovation देखिए कि invention plus exploitation. Innovation is the mean used by companies to adapt, differentiate, and service, especially in environment and turbulent time like present. तो ये बेसिकली उसकी वो असल में वो लैटिन वर्ड बताना चाह रहे हैं कि इसका मतलब जो लफ्ज डिराइव हुआ उसका मतलब रिन्यू करने से है. कमिंग हियर माय डियर, देखिए जब हम न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस अब हम देखने जा रहे हैं, तो बच्चों जरा टॉप पे देखिए क्या चीज लिखा हुआ है, आइडिया जनरेशन. तो माय डियर यहाँ प्रोडक्ट नहीं लिखी उन्होंने, ये है जो लोग आइडिया जनरेट करते हैं वो हैं उनके दिमाग के एबिलिटी टू जनरेट डिफरेंट, यूनिक, वाइल्ड एंड यूनिक आइडिया, इनोवेटिव, नोवेलिटी. पहले आइडिया बनेगा, और जरा आके देखिए इतने स्टेप करके यहाँ प्रोडक्ट आके बनी है. तो ये है आइडिया जनरेशन. अब नेचुरली उसमें हम मुख्तलिफ तरीकों से आइडिया, बट फिर आइडिया जनरेशन के बाद आइडिया स्क्रीनिंग होती है, चूंकि आइडियाज को कहते हैं कि देयर आर गुड आइडिया, बैड आइडियाज. गुड आइडिया, बैड आइडिया वो है कि जो आइडिया तो है लेकिन वो काबिल अमल नहीं है, उसको हम वहीं खत्म कर देते हैं. तो फिर आइडिया स्क्रीनिंग होती है, और उनमें से जो फिजिबल आइडिया है उसको हम आगे लेके चलेंगे, बाकी को हम रिजेक्ट कर देते हैं. फिर कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट, फिर हम आइडिया को कन्वर्ट करते हैं कॉन्सेप्ट में. आप जरा बात गौर से सुनिएगा कि हम कहते हैं कि एक ट्रेवल करने के लिए गाड़ी, कार, अब सवाल है कि कार किस टाइप की हो, तो इस आइडिया को फिर कन्वर्ट किस में करेंगे, कॉन्सेप्ट में. कॉन्सेप्ट से फिर मार्केटिंग स्ट्रेटजी डेवलपमेंट, और फिर बिजनेस एनालिसिस, और अगर बिजनेस एनालिसिस फिजिबिलिटी सपोर्ट करती है तो फिर हम प्रोडक्ट को डेवलप करेंगे. फिर टेस्ट मार्केटिंग होती है, और फिर उनकी कमर्शलाइजेशन स्टार्ट हो जाएगी. तो दिस इज द न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस. और ये आप लोगों को जरा पॉइंट्स यू पीपल हैव टू बी केप्ट इन माइंड. न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट प्रोसेस इन्वॉल्व आइडिया जनरेशन, आइडिया स्क्रीनिंग, देन कॉन्सेप्ट डेवलपमेंट होती है, और फिर टेस्टिंग. और यहाँ पे आप उसका प्रोटोकॉल बना के चेक करते हैं, फिर मार्केटिंग स्ट्रेटजी, फिर बिजनेस एनालिसिस, फिर फाइनली प्रोडक्ट डेवलप होगी, और उसकी टेस्ट मार्केटिंग करके कमर्शलाइजेशन का मतलब है कि अब आप उसको बेचने के गर्ज से प्रोड्यूस करना शुरू कर देते हैं. अब यहाँ पता क्या मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से
कमर्शलाइजेशन में मीन प्रोडक्ट बनना शुरू हो गई तो प्रोडक्ट लाइफ साइकिल यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा कि प्रोडक्ट बन के बिकी, इंट्रोडक्शन, मेच्योरिटी, आई मीन ग्रोथ, मेच्योरिटी, डिक्लाइन। ये मैंने बीसीजी में सॉरी आपको प्रोडक्ट लाइफ साइकिल बता दिया। तो प्रोडक्ट लाइफ साइकिल कहाँ से शुरू होगा? यहाँ से ऑनवर्ड। ये कमर्शलाइजेशन, इंट्रोडक्शन, ग्रोथ, मेच्योरिटी, डिक्लाइन। You got the point, जी? Now, in fact, new product is what new product. वो पूछ रहे हैं कि why new product development is critical to long-term success. Approximately 1/3 of the revenue is business generate is coming from products, and they do not sell 5 years ago. Sorry, didn't sell 5 years ago. Changing environment creates new demand and needs. तो जारी बात है जब नया environment change होता है उससे नई demand निकलती है फिर और needs और उसके हवाले से then we have to produce. अच्छा भी ये वो जो अभी मैंने वो हमने किया इसको जरा इस तरीके से आप कर लेंगे तो idea into opportunities में वही process, new product idea, idea screening, concept development, potential analysis, प्रोडक्ट डेवलपमेंट होती है, टेस्ट मार्केटिंग होती है और फिर कमर्शलाइजेशन वुड बी स्टार्टेड। क्रिएटिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक्स में आप देखें प्रॉब्लम सॉल्विंग या आइडिया क्रिएशन के लिए आप कौन कौन सी टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं? ब्रेनस्टॉर्मिंग, सिनेप्टिक्स, वैल्यू एनालिसिस, ह्यूरिस्टिक्स और ये क्रिएटिव प्रॉब्लम सॉल्विंग में मुख्तलिफ हम चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। प्रोडक्ट इनोवेशन, प्रोसेस इनोवेशन। देखें हम जब कहते हैं ना इनोवेशन, अब इनोवेशन आजकल वो कहते हैं जी प्रोडक्ट इनोवेशन, प्रोसेस इनोवेशन, मार्केटिंग इनोवेशन, ऑर्गेनाइजेशन इनोवेशन, क्योंकि हर चीज को आप जब अच्छा अब मेरा ख्याल है कि देखें मैं आपसे रिक्वेस्ट ये करूंगा कि अब आप कंफ्यूजन का शिकार ना होइएगा। मैं अगर लफ्ज क्रिएटिविटी इस्तेमाल कर लूँ, इनोवेशन, तो काइंडली आप उस बहस में ना चले जाइएगा कि सर आप तो क्रिएटिविटी कह रहे थे। ये आम सेंस में एक कॉमन सी वैसे बातें हैं, लेकिन जब आप स्ट्रिक्ट सेंस में बात करते हो कि क्रिएटिविटी और इनोवेशन में आपको एमसीक्यूज अगर आ गया तो फिर आपने प्रोडक्ट डेवलपमेंट को आपने क्रिएटिविटी नहीं कहना, आइडिया क्रिएशन को क्रिएटिविटी कहना है। और वंस द आइडिया इज पुट इनटू अप्लाइड फॉर्म वो आपकी इनोवेशन बनेगी। तो इनोवेशन जो है वो प्रोडक्ट की भी हो सकती है, किसी प्रोसेस की भी हो सकती है। और प्रोसेस की जो इनोवेशन है, लास्ट टाइम हमने बीपीआर की बात कर रहे हैं और बीपीआर इज व्हाट, दैट इज द बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग, मार्केटिंग इनोवेशन, ऑर्गेनाइजेशन इनोवेशन। तो माय डियर देखिए प्रोडक्ट इनोवेशन में आप जब प्रोडक्ट में नई चीज़ें बनाती हैं, एंटीबायोटिक्स, डिजिटल कैमरास वगैरह हैं। प्रोसेस इनोवेशन में कैन बैन, फ्लोटिंग ग्लास, मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस एंड न्यू रिजर्वेशन सिस्टम, ये प्रोसेस इनोवेशन है। अभी आप देखो ना कि हमारे जो पहले हम फेस टू फेस, अब आपकी ये वाली क्लास भी जो हो रही हैं आप, ये एक देखा जाए तो एक नए तरीके से हो रही है ना। आप घर बैठ के रेलवे की रिजर्वेशन करवा लें, पेमेंट कर लेते हैं। तो ये सब क्या है ये अब यहाँ पे एक लफ्ज़ कैन बैन इस्तेमाल हुआ है, ये टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट में पढ़ाया जाता है और इसका मतलब इंफॉर्मेशन और कार्ड सिस्टम होता है कि उसमें ये प्रोसेस यूज़ करते हुए फैक्ट्रीज के अंदर ये सिस्टम जब प्रोडक्ट एक जगह से दूसरी जगह मूव करती है तो ये वहाँ यूज़ किया जाता है ताकि हमारी मैन्युफैक्चरिंग और टाइमिंग इम्प्रूव हो सके। इसी तरह मार्केटिंग एंड इनोवेशन है। अब फ्रेंचाइजिंग का कॉन्सेप्ट, बिजनेस टू कस्टमर, अ न्यू बॉटल फॉर अ परफ्यूम मार्केटेड इन अ न्यू मार्केटिंग सेगमेंट। सॉरी, ऑर्गेनाइजेशन इनोवेशन में क्या है? बिजनेस रीस्ट्रक्चरिंग, सब कॉन्ट्रैक्टिंग, अ फंक्शन फॉर द फर्स्ट टाइम। ये दो बातें अजीम बेटा बताइएगा, व्हाट इज बिजनेस रीस्ट्रक्चरिंग और सब कॉन्ट्रैक्टिंग अ फंक्शन किसको कहते हैं?
ریسٹرکچرنگ کہتے ہیں کہ اس کو اپنی آرگنائزیشن کو ہم انہینس کرنا، مطلب مرجر کے ذریعے، ایکوزیشن کے ذریعے ریسٹرکچر کر رہے ہیں ہم. ہیلو. جی جی. اور سر سب کانٹریکٹنگ ہوتے ہیں کہ ہم نے فردر جو ہے آؤٹ سورس کر دیا ہے، کوئی اور ہائر کر دیا، فردر ہم نے سروسز کسی کی لے رہے ہیں. ایجنٹس. سونیا بیٹا ایسا ہی ہے یس سر. ریسٹرکچرنگ، کیونکہ ایگزامپل آپ دیں گے، آپ فرض کریں کس کو کہتے ہیں بزنس ریسٹرکچرنگ؟ سر کوئی بزنس ٹیک اوور کر لیتا ہے کسی کا، ایک بزنس کسی دوسرے بزنس کے ساتھ مل جاتے ہیں، مطلب کچھ لائک مرجر ہوتے ہیں، جیسے امالگمیٹ ہو جاتے ہیں. تو اس یہ طرح. آئیڈیا مجھے لگتا ہے کہ آپ نے عظیم کے آئیڈیا سے کاپی کیا ہے. آپ نے، آپ کی اپنی مجھے بات نہیں لگ رہی. سر سب کانٹریکٹنگ کے بارے میں تو میرا سیم ہی آئیڈیا تھا، لیکن ریسٹرکچرنگ مجھے پتا ہے، لیکن آپ مجھے لگتا بھی ہے اس نا کہ ٹائم یو ہیو یاد نہیں کاپیڈ، تھا. آپ نے کاپیڈ. نو سر، کاپی تو نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ سب کانٹریکٹنگ تو میرا سیم ہی تھا وہ تو آنسر. ٹھیک ہو گیا. اور سب ریسٹرکچرنگ مجھے تھوڑا سا بھولا ہوا تھا، اس لیے میں نے فوراً رسپانس نہیں کیا تھا. اور ایگزامپل میں نے اب اپنی آپ کے دی ہے. مائنڈ میں آیا ہے، آپ کے مائنڈ میں یہ کیسے وہ آ گیا؟ ٹریگر ہوا کہ رائٹ، مطلب جو انہوں نے کہا وہ ٹھیک تھا. یہ تھا میرا پوائنٹ. آپ بتائیے بیٹا جی، جی سر. ریسٹرکچرنگ کیا ہے؟ سر جب کمپنی سگنیفیکینٹ چینج کرتی ہے سر اپنے اندر، فار ایگزامپل سر فار ایگزامپل کوئی اپنے گولز چینج کر لینا، یا سر جیسے انہوں نے کہا مرجر کر لینا، یا ٹرانسفر آف آنرشپ کر لینا. سگنیفیکینٹ انفلوئنس کا ایک ورڈ یوز ہوتا ہے بیسیکلی اس کے اندر. سگنیفیکینٹ انفلوئنس مطلب انکریز کر لے. اگر کوئی کمپنی اپنا سگنیفیکینٹ انفلوئنس ہوتا ہے انفلوئنس نہیں جو کہیں گے، نارملی، سگنیفیکینٹ چینج کہیں گے. نہیں میری بات سن لیں پہلے. سگنیفیکینٹ انفلوئنس ہوتا ہے کمپنیز کے اوپر، اگر اپنا انکریز کر لیتے ہیں آپ، تو اس کو بھی ہم کہہ سکتے ہیں ریسٹرکچرنگ، کہ اگر اپنا سگنیفیکینٹ وہ ٹھیک ہے، لیکن انفلوئنس چینج ہو جائے. آپ کا ریٹ مرجر ہوتا ہے نا. بات ہے نا، مرجر تو ٹھیک ہے، لیکن وائی ناٹ آپ اگر یہ بات ایسے کہنا شروع کر دیں. پہلے تو جب کمپنی اپنا کوئی سیٹ اپ سسٹم ایبسلیوٹ سگنیفیکینٹ سبسٹینشل چینج لے آئے، مثلاً وہ کیا تھی؟ آپ کی کمپنی کے اندر سینٹرلائزیشن تھی. اب آپ کی کمپنی نے میکسیمم ڈی سینٹرلائزیشن کر دی. آپ کی کمپنی کے اندر ورٹیکل سسٹم تھا، آپ نے میکسیمم اسے ٹیم بیسڈ میں کنورٹ کر دیا. مائی ڈیئر، یہ ہے ریسٹرکچرنگ. ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے تو سر. آپ اپنی انٹائرلی جو پہلے والی بیس ہے اسے جب سگنیفیکینٹ کہتے ہیں نا، تو اس کا مطلب ہے کہ آلموسٹ پہلے والے اسٹرکچر کو ریفائن کر کے آپ نئے اسٹرکچر میں چلے گئے ہیں. یہ ہے ریسٹرکچرنگ مائی ڈیئر. ٹھیک ہے تو سر. یہ کوئی نہیں بات کیوں نہیں کہتے آپ بجائے مرجر میں بھاگتے ہو؟ آپ یہ کہو کہ جی فار ایگزامپل کمپنی کا جو اسٹرکچر ہے، جو آرگنائزنگ ہے، اس میں آپ نے بالکل ڈیسینٹرلائزیشن لیول کے اوپر آپ جا گئے. جو پہلے آپ اختیارات اوپر تھے، اب ہر لیول کے اوپر میکسیمم آپ نے پار اپنے نیچے کی طرف دے دی. سر آپ کی بات سے میں نے یہ نکالا ہے، جب کہ آپ نے بات مطلب ٹرانسفارم دا بزنس ماڈل یا آپریشن آئدر انٹرنلی اور ایکسٹرنلی. بالکل ایسا ہی ہے، ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. میں بھی یہی کہوں گا. مرجر کہنے میں آپ کی ہورائزن کو بڑا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں مسٹر عظیم. ڈونٹ سمپل ٹرائی. پہلے کمپنی کے اندر رہیے، پھر کمپنی سے باہر جائیے. مائی ڈیئر، آپ نے جب مطلب مرجر پہ ابھی جانے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ اپنی آرگنائزیشن کو پیپر لیس آپ نے کر دیا ہے. عظیم کیا کہو گے آپ؟ ریسٹرکچرنگ ہوئی ہے، وہ ہم نے That's what ریسٹرکچرنگ ہو گئی ہے جی.
اصل میں کیا تھا کہ پہلے مینول سسٹم ہے. ناؤ یور مینول سسٹم ایبسولوٹلی ہیو بین کنورٹڈ انٹو, ابھی یہ کیا ہو رہا ہے کہ جی رجسٹریاں ہیں جی, ڈیتھ سرٹیفکیٹس, ٹھیک ہے, آپ کا سارا وہ کہتے ہیں جی کہ اب گھر میں بیٹھ کے آپ آرڈر وہ کرو گے اور آپ کا وہ ہم جی آپ کو ڈیتھ سرٹیفکیٹ گھر میں مل جائے گا, جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اس کا مطلب انہوں نے اپنے سیٹ اپ کے اندر کمپیوٹر آئی ٹی کو لے کے آئے نا, اور وہ پہلے والا سسٹم بالکل چینج ہو گیا. کیا نام دیں گے آپ؟ ریسٹرکچر. یہ ہے انٹرنلی, کیونکہ وجہ یہ تھی کہ آپ جب سارے لوگ مرجرز کی بات کر رہے ہیں, باہر نکل رہے ہو, دو کمپنی ٹھیک ہے بھئی, اندر بھی تو پہلے کرو نا کچھ. کلیئر؟ تو دیٹس یس سر. واٹ آئی تھنک یہ جو سگنیفیکینٹ انٹائرلی سبسٹینشل اس کے لیے اب الفاظ استعمال کرو. مجھے پتا ہے کہ جو آپ لوگ ایک لفظ بولتے ہیں نا, مجھے اس کی بات کلیئرٹی اس کے پیچھے تک ہو جاتی ہے کہ آپ کس مائنڈ سیٹ کے ساتھ بول رہے ہیں اور کیا کہنا چاہتے ہو. کیونکہ آئی ایم ناؤ with 29-30 year experience, I am smelling that what student سر is میں تو saying. سیدھی بات کرتا ہوں سمپلی. جی جی, میں تو سر سیدھی بات ہی کرتا ہوں سمپلی, اتنے مشکل ورڈ نہیں میں بولتا. کون سے؟ سر آپ ابھی بول رہے تھے سبسٹینشیل, انٹائرلی, سگنیفیکینٹلی. بیٹا جی اچھا مجھے آپ بتائیے, اب اس میں آپ مجھے میسج دے رہے ہیں یا کیا کر رہے ہیں؟ میں ایک کہہ رہا ہوں آپ کو, جب کوشچن پوچھتے ہیں نا تو سمپل بیسک کنسیپٹس بس ہونا چاہیے, وہ رٹی والی ڈیفینیشن نہیں ہونی چاہیے. نہیں, میں تو رٹے والی بات ہی نہیں کر رہا مائی ڈیئر. میں نے آپ کو یہ تو نہیں کہا کہ جی آپ کی ڈیفینیشن میں نے چیلنج نہیں کی ہے. میں نے تو یہ کہا ہے کہ ایک اسٹوڈنٹس کو انٹرنل میٹرز کے اوپر بھی بات کرنی چاہیے, میں نے یہ کہا ہے مائی ڈیئر. رائٹ بولیے سر. نا آپ. نہیں رائٹ سائڈ نہیں کی بات ہے. آپ یہ چاہتے ہیں کہ جی میں ابھی اسی پہ اوپر آپ مجھے بتائیں آج یہ جو میں ڈسکشن. آپ کی بات نہیں کر رہا, میں باقی اسٹوڈنٹس کی بات کر رہا ہوں. نہیں میرا خیال پتہ نہیں باقی لوگوں نے تو مشکل کوئی بات ہی کوئی نہیں کی. ایکسکیوز می, بات کیجئے نا. ایکچولی مجھے ایسا لگتا ہے جب آپ پوچھتے ہیں نا اکثر کوشچن تو لوگ فٹافٹ گوگل کھولتے ہیں اور ادھر سے بتاتے ہیں. یہ میرا اپنا ایک نہیں انالیسس ہے. یہ وہ اس میں بھی اس طرح کے ڈفیکلٹ ورڈز اور اس طرح کے وہ ٹائپ کے یوز ہوتے ہیں جس سے نا وہ پھر بعد میں آپ بتاتے ہیں صحیح کنسیپٹ. میری اس سے بات سن آسنا لیے. بات. اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اب آپ تو ہے نا لاہور میں, آئی نو علی گیلانی کا جو ہے اس کی ایجوکیشن مجھے پتا ہے, اسے میں نے فیس ٹو فیس پڑھایا ہوا ہے. وہ بندہ ایسا نہیں ہے کہ جی وہ کل میں کے نام نہیں لے باقی. رہا, میں نام نہیں لے رہا, میں جنرل بات کر رہا ہوں. میں بھی جنرل بات کر رہا ہوں, باقی تو ماشاءاللہ یہاں جتنا سٹاف ہے وہ تو کبھی مشکل الفاظ کسی نے بولے ہی کوئی نہیں ہے. اور ٹھیک ہے, سر میں نے تو کبھی گوگل یوز کیا ہی نہیں ہے, ایکچولی میرا فون بھی ٹھیک سائڈ پہ ہے. ہوتا اچھا ہے. دوسری اینڈ بات ایک اور ایون جو بھی چیزیں ہوتی ہیں مجھے اگر نہیں سرچ جی, کرنا ہوتا ہے تو میں نوٹ کر سونیا نے لیتی ہوں اور بعد میں گوگل کھول کے دیکھتی ہوں. تو اچھا ایک یہ بات غلط بات ہے کہ نہیں کئی دفعہ یہ بیچ میں بھی پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں. میں اپنی بات نہیں کر رہی لیکن کسی کو بھی, تو یہ غلط بات ہے نا کہ آپ کو پتہ بھی نہیں ہے, آپ ایسے کی جا رہے ہو. ہم بھی کہہ دیں کہ بھئی عظیم خان نے ایسے کیا ہے, گوگل سے نہیں, دیکھ کے پہلی تو بتایا بات ہے, ہے تو کہ یہ تو کوئی تو غلط بات بات ہے نا. ایسی ہوئی ہی نہیں ہے. عظیم نے بات کہی ہے, میرا خیال ہے کہ جی ایسا وہ مجھے لگا جیسے یہ دیکھیے سر شاید وہ مجھے تو کہہ رہے کسی ہیں. نے بھی نہیں کہی ہے. جی میں اگر میں نے انڈرسٹینڈ کیا کہ شاید یہ ہی از ٹاکنگ اباؤٹ می. میں تو ٹیچر ہوں, میں نے کمیونیکیشن اچھی کرنی ہے. میں سبسٹینشیل کا لفظ استعمال کروں گا, میں سگنیفیکینٹ کا استعمال کروں گا, میں ڈائنامک کا لفظ استعمال کروں گا, تاکہ میرے بچوں کو, میرے اسٹوڈنٹ کو پتہ چلے کل, تاکہ کل کو وہ بولیں گے تو پتہ چلے گا نا کہ کسی ٹیچر نے پڑھایا ہوا ایون ہے. سر جو کوشچن ابھی آپ نے کیا تھا وہ انہی کے آنسر سے میں نے کوشچن وہ ریفر کیا, وہیں سے میں نے آگے بولا. اس کے بعد پھر ایک کسی اور پرسن نے آنسر کیا, میں نے وہیں سے انفر کر کے نہیں بولا. اصل مجھے میں خواب دیکھیے تھوڑی آئے گا دیکھیے کہ کوئی دیکھیے کیا بول رہا ہے. نہیں وہ اچھا وہ تو نہیں. خیر اصل میں جو کر رہا تھا کہ میں یہ کہہ رہا تھا کہ بچوں آپ
एक्सटर्नल के मर्जर की बात हो रही है, वो भी रिस्ट्रक्चरिंग हो सकती है, लेकिन कंपनी बगैर मर्जर के भी रिस्ट्रक्चरिंग होती है जो मैंने अभी बताई है। एनी हाउ मेरा ख्याल है जी अब टाइम बल्कि 9:04 हो गए और हम Yes, sir. इससे ही ऑनवर्ड नेक्स्ट लेके चलेंगे जी। ठीक है जी, सो नाइस, थैंक यू जी, खुदा हाफिज। थैंक यू Thank you, सर। sir. ओके ओके जी, खुदा हाफिज, Allah Hafiz, sir. खुदा हाफिज।